अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब? उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। अगर आप मेरे चैनल पर न्यू हैं तो काइंडली मेरा चैनल सब्सक्राइब कर दें, वीडियो को लाइक कर दें, कमेंट कर दें और शेयर कर दें। चलिए आइए शुरू करते हैं। फरहत इश्तियाक का सिर्फ मोहब्बत। जहाज चंद लम्हों में लैंड करने वाला था। वो बड़े उलझे हुए अंदाज में बैठी आने वाले वक्त के बारे में सोच रही थी। बहुत छोटी थी वो उस वक्त जब अब्बू और अम्मी के साथ एक मर्तबा कराची आई थी। इतनी छोटी कि उसे इस वक्त की कोई बात अब याद भी नहीं थी। आज इतने बरसों बाद वो दोबारा इस शहर में आई थी और नहीं जानती थी कि यहाँ उसे किस तरह के हालात से गुजरना होगा। अब्बू की वफात के बाद जिस किस्म के हालात से उन लोगों को गुजरना पड़ा, उन्होंने उसे किसी हद तक बहादुर बना दिया था। लेकिन फिर भी मुलाज़मत के लिए किसी दूसरे शहर जाने का तो ये उसका पहला तजुर्बा था। नया शहर, नए लोग। वो पता नहीं खुद को यहाँ पर एडजस्ट कर भी पाएगी या नहीं। और सबसे बढ़कर फूफो के घर क्या वो उनके घर में रह सकेगी? हालाँकि वो खुद को बार-बार फूफो के उसके बचपन से लेकर अब तक के तमाम अच्छे रवैयों और मोहब्बत भरे सलूक के बारे में याद दिला रही थी। लेकिन फिर भी बहुत सी सोचें और बहुत सी बातें ऐसी थीं जो उसको तशवीश और परेशानी में मुब्तला रखे हुए थीं। फूफो बहुत अच्छी हैं, उन लोगों से बहुत प्यार करती हैं, लेकिन फूफो के घर में वो सिर्फ़ अकेली तो नहीं रहती, वहाँ अंकल और उसके कज़िन्स भी तो रहते हैं। और पता नहीं वो लोग उसके अपने घर क़याम को पसंद करेंगे भी कि नहीं। वो इन लोगों ने कब फूफो और इन लोगों की फ़ैमिली के साथ कोई बहुत अच्छे और मोहब्बत आमेज़ सलूक रखे थे, जो वो बदले में यहाँ अपनी मेहमान नवाज़ी और मोहब्बतों की कोई उम्मीद रखती। जो रवैया अब्बू और ख़ास तौर पर अम्मी ने ज़िंदगी भर फूफो के साथ रवा रखा था, उसे देखते हुए किसी और को तो क्या, खुद फूफो को भी उसकी आमद की कोई खुशी नहीं होनी चाहिए थी। फूफो के घर ये बिन बुलाया मेहमान अम्मी ने ही उसे बनवाया था, वरना उसका कतन कोई इरादा नहीं था उनके यहाँ क़याम करने का। कराची में एक सॉफ्टवेयर हाउस में ये जॉब जिसके लिए उसे अपना शहर और अपना घर छोड़ना पड़ा, उसे आकिब खालू के तवस्सुत से मिली थी। गोपिंडी में उसको जॉब मिली हुई थी, मगर बहुत जान तोड़ मेहनत और इंतहाई लगन से काम करने के बाद महीने के इख्तिताम पर जितने पैसे उसके हाथ में आते, वो इन लोगों की ज़रूरियात ज़िंदगी पूरी करने के लिए नाकाफ़ी थे। अगर वो शौकिया मुलाज़मत कर रही होती तो अपनी इसी जॉब को जारी रखने के साथ-साथ पिंडी में ही किसी मुनासिब जॉब की कोशिशें जारी रखती। लेकिन मसला ये था कि जॉब उसके लिए शौक, वक़्त गुज़ारी और तालीम को इस्तेमाल करने वाली चीज़ नहीं थी। ये उसकी और उसके घरवालों की ज़रूरियात पूरी करने के लिए इंतहाई ज़रूरी थी। दोनों भाई जिन तालीमी इदारों में पढ़ रहे थे, वहाँ की फ़ीसें और दीगर अखराजात उसकी इस कलील सी तनख्वाह में पूरे नहीं हो पाते थे। वो बहुत परेशान थी। दौरान तालीम भाई कहीं मुलाज़मत करें या ट्यूशन्स पढ़ाएँ, ये बात भी ना उसे पसंद थी, ना अम्मी को। अब्बू की ज़िंदगी में जो ऐश ओ आराम इन बहन-भाइयों ने देखा था और जितने बेफ़िक्रे माहौल में अपने तालीमी मदारिज तय किए थे, उसके बाद उसे ये बात नामुमकिन दिखाई देती थी कि वो पढ़ाई और जॉब साथ-साथ चला सकते हैं। फिर इन दिनों जब वो शदीद तरीन मायूसी का शिकार होकर अपनी कंप्यूटर साइंस में मास्टर्स की डिग्री को एक कागज़ के मामूली से पुर्ज़े के बराबर समझने लगी थी, तब आकिब खालू ने उसके लिए इस जॉब का बंदोबस्त करके उसे मायूसी के इस शदीद तरीन एहसास से बाहर निकाला था। वरना हाल तो ये था कि अब्बू की वफ़ात के बाद जब जब वो इनके घर आईं और बहन की बेवकी और मौशी परेशानियों पर उनके साथ मिलकर रोईं, तो इस एहतियात के साथ कि कहीं रोने से उनका मेकअप ना ख़राब हो जाए। फिर जब आकिब खालू की कोशिशों के नतीजे में उसे जॉब मिली, तो खुद तो बेहद खुश हुई, लेकिन अम्मी सख्त फ़िक्रमंद। अपनी नाज़ो पली बेटी को मुलाज़मत के लिए दूसरे शहर भेजना एक बहुत मुश्किल काम था उनके लिए। जितनी भारी भरकम तनख्वाह वाली ये जॉब उसे कराची में मिली थी, वो इस वक़्त उसकी ज़िंदगी की सबसे बड़ी ज़रूरत थी। अम्मी ने उसे इस शर्त पर कराची जाने की इजाज़त दी थी कि वो वहाँ फूफो के घर में रहेगी। सारी ज़िंदगी जिस नंद को उन्होंने खुद से कमतर और बहुत हक़ीर समझा, अब अब्बू की वफ़ात के बाद उन्हें अचानक उसकी वो मोहब्बत और ख़ुलूस नज़र आना शुरू हो गया था, जिसे उन्होंने हमेशा मक्कारी और भाई की दौलत का लालच करार दिया था। वो अम्मी को मना करना चाहती थी कि उन्होंने कराची फूफो को फ़ोन करके उसकी जॉब और उनके घर रिहाइश के बारे में बात कर ली। फूफो की मोहब्बत और ख़ुलूस पर तो उसे कोई शक था ही नहीं। बचपन से ही उसके ज़हन में फूफो का एक बहुत ही मिलनसार और मोहब्बत करने वाली खातून का इमेज बना हुआ था। हालाँकि अब्बू की ज़िंदगी में वो पिंडी बहुत कम आई थी, इतने बरसों में शायद 2 मर्तबा। लेकिन फ़ोन वो इन लोगों को बाकायदगी से किया करती थी। चाहे अम्मी को उनका फ़ोन करना अच्छा लग रहा हो या नहीं, वो फ़ोन पर उन लोगों की खैरियत पूछना कभी नहीं भूलती थी।
ابو کے انتقال کے بعد جب وہ پنڈی آئیں اور ان لوگوں کے پاس کافی دنوں تک رہیں، تب اسے انہیں قریب سے دیکھنے کا موقع ملا۔ اپنے تمام رشتہ داروں میں اسے پھپھو ہی وہ واحد ہستی نظر آئی تھیں جن کا چہرہ دکھ اور غم کی تصویر بنا ہوا تھا۔ ان کا رونا ایسا تھا جیسے انہوں نے کوئی بہت عزیز ہستی کھو دی ہو۔ ان دنوں میں اسے ان کے وجود کی نرمی اور محبت نے بہت متاثر کیا تھا۔ انہوں نے شکوہ شکایت کی کوئی پٹاری نہیں کھولی تھی، امی پر کوئی طنزیہ جملے نہیں کسے تھے، بلکہ اس مشکل وقت میں انہیں اپنی طرف سے ہر طرح کے تعاون کا یقین دلایا تھا۔ ایئرپورٹ پر اسے لینے کے لیے عاصم بھائی آئے ہوئے تھے۔ وہ انہیں دور سے ہی دیکھ کر پہچان گئی تھی، حالانکہ وہ اس سے پہلے ان سے کبھی ملی ہی نہیں تھی، صرف ان کی تصویر ہی دیکھ رکھی تھی۔ وہ انہیں پہچانتے ہوئے آہستہ آہستہ کچھ ہچکچاتے ہوئے انداز میں ان کی طرف بڑھی۔ خود انہوں نے پتہ نہیں اسے کیسے پہچانا تھا، جو بڑی تیزی سے اس سے پہلے ہی اس تک پہنچ گئے تھے۔ السلام علیکم۔ عجیب سی گھبراہٹ اور شرمندگی محسوس ہو رہی تھی اسے ان کا سامنا کرتے ہوئے۔ ڈرتے ڈرتے اس نے ان کی طرف دیکھا، کہیں ان کی آنکھوں میں طنز اور تمسخر تو نہیں۔ اتنے امیر ماں باپ کی بیٹی نوکری کے لیے شہر شہر ماری پھر رہی ہے، بیچارے غریب رشتہ داروں کی ہاں رہائش اختیار کرنے والی ہے، جن جن سے کبھی اس نے ملنا پسند نہ کیا، ان کے گھر بن بلائی مہمان بننے والی ہے۔ مگر ان آنکھوں میں وہ ان میں سے کوئی ایک جملہ بھی کھوج نہیں پائی تھی، بلکہ ایک پرخلوص سی مسکراہٹ جس نے ان کے چہرے کا احاطہ کر رکھا تھا، وہ اسے نظر آئی تھی۔ اس کے سلام کا انہوں نے مسکراتے ہوئے گرم جوشی سے جواب دیا اور پھر اسی خلوص اور اپنائیت کے ساتھ اسے لیے وہ اپنی گاڑی کی طرف بڑھے تھے۔ ان کی بالکل نئے ماڈل کی قیمتی گاڑی میں بیٹھتے ہوئے اس کے ذہن میں بچوں کا کئی سال پہلے کا ایک جملہ گونجا تھا، خالی ڈگریوں کو لے کر کیا میں نے چاٹنا ہے؟ بندے کے پاس ڈگریوں کا انبار ہو، گلے میں ڈھیر سارے گولڈ میڈلز بھی ہوں، مگر جیب خالی ہو۔ ایسی ڈگریوں اور ایسے میڈلز کو میں دور سے سلام کرتی ہوں۔ میں تو شادی اس سے کروں گی جس کے پاس اتنا پیسہ ہو کہ میرے سب شوق پورے کر سکے، مجھے اپنا دل نہ مارنا پڑے، جو عیش و آرام مجھے اپنے باپ کے گھر میں میسر ہیں وہ مجھے وہاں بھی ملے۔ بچوں کی کئی باتیں یاد آتے ہی ایک سرد آہ اس کے لبوں سے نکلی تھی۔ بہت بے ساختگی میں اس نے اپنے برابر میں بیٹھے ہوئے عاصم بھائی کی طرف دیکھا تھا۔ کتنے ہینڈسم اور ڈیسنٹ سے تھے وہ، جتنے ہینڈسم وہ اسے تصویروں میں لگے تھے اس سے بھی بڑھ کر خوبرو تھے وہ۔ غیر شعوری طور پر وہ ان کا جلال بھائی کے ساتھ موازنہ کرنے لگی تھی۔ اسے امی ابو کی چوائس پر ہمیشہ سے بھی بڑھ کر آج افسوس ہوا تھا۔ کرخت چہرے والے جلال بھائی جب اپنے نام کے معنی پورے کرتے ہوئے واقعی جلال میں آتے تو لمحہ بھر میں کسی کے بھی سامنے بچوں کو بے عزت کر کے رکھ دیا کرتے تھے۔ ویسے بیوی بچوں کے ساتھ بہت اچھی طرح بڑی محبت سے رہتے تھے۔ بچوں کی ہر شاپنگ دبئی، سنگاپور اور لندن سے ہوتی تھی۔ ہر سال گرمیوں کی چھٹیاں وہ لوگ یورپ میں گزارتے تھے۔ بچوں سونے اور ڈائمنڈز میں لدی رہتی تھی، لیکن یہ سب عیش و آسائش وہ ایک ہی منٹ میں برابر بھی کر دیا کرتے تھے، اپنے کرائے ہوئے عیش و شاپنگز کے بچوں کو بیچ محفل میں تانے دے کر۔ میں یوں گھماتا ہوں، یوں شاپنگ کراتا ہوں، اس قدر عیش کرواتا ہوں۔ تھی تمہاری اوقات اس سب کی؟ تمہارے باپ نے تو بس اتنی دولت کمائی تھی کہ ایک جھٹکے میں سب ختم ہو گیا۔ وہ ابو امی کی لاڈلی، ناک پر مکھی نہ بیٹھنے دینے والی لالا رخ ظفر جو شادی سے پہلے بہت نخریلی اور دوستوں کے حلقے میں بڑی مغرور مشہور تھی، پتہ نہیں اپنے شوہر کے ہاتھوں یہ ذلت کس طرح سہتی تھی۔ خود دانیہ کا جلال بھائی کا یہ انداز دیکھ کر ذلت اور غم و غصے سے برا حال ہو جاتا تھا۔ ایک بار اسے بہت غصے کے عالم میں بچوں کو ان کی بے حسی اور بے غیرتی کا احساس دلانا چاہا تو وہ جواباً بڑی سنجیدگی سے سمجھانے والے انداز میں بولی، شوہر کے ساتھ گزارا کرنے کے لیے بیوی کو تھوڑا سا بے غیرت بننا ہی پڑتا ہے۔ اس رشتے میں انا کو لے آئیں تو یہ رشتہ نبھایا نہیں جا سکتا، اچھا یا برا جیسا بھی ہے، اب مجھے اسی شخص کے ساتھ گزارا کرنا ہے۔ عجیب سا تھا ان کا فلسفہ جس سے اس کو بہت اختلاف تھا۔ وہ یوں ہی گمسم سی بیٹھی بچوں اور جلال بھائی کے بارے میں ہی سوچے چلے جا رہی تھی، تبھی اچانک عاصم بھائی کی آواز پر چونکی تھی۔ وہ اس سے کچھ کہہ رہے تھے، اپنے ذہن سے سب سوچوں کو جھٹکتے ہوئے وہ ان کی طرف متوجہ ہو گئی تھی۔ گاڑی بہت سے انجانے اور نئے نئے راستوں سے گزرتی ہوئی اس نہایت ہی عالیشان مکان کی خوبصورت سے پورش میں جا کر رکی، تو اس مکان کی خوبصورتی اور مکینوں کے ذوق کو سراہتی ہوئی گاڑی سے اتر گئی۔ پھوپھو شاید اس کی آمد کے انتظار میں گیٹ کی طرف ہی دھیان لگائے بیٹھی تھی، جو فوراً ہی داخلی دروازہ کھولتی تیزی سے درمیانی راستہ عبور کرتے پورش میں آ گئی تھی۔ آ گئی میری بیٹی؟ ہمیشہ ہی کی طرح والہانہ انداز اور محبت بھرا تھا ان کے وجود میں سے، وہی پیاری سی سانسوں کو معطر کر دینے والی خوشبو آ رہی تھی جو ہمیشہ اسے مسحور کر دیا کرتی تھی۔ وہ اس کا ہاتھ تھام کر اندر آ گئیں۔ ردا، انہوں نے بھابھی کو آواز دی جو غالباً کچن میں تھی۔ ان کی آواز سنتے ہی وہ فوراً لاؤنج میں آئیں۔
कैसी हो दानिया? पप्पो के तारुफ करवाने पर उन्होंने मुस्कुराते हुए उसकी तरफ हाथ बढ़ाया। नरम और नाजुक से सरापे वाली खूबसूरत सी रिदा आसिम को उसने बहुत गौर से देखा। पप्पो उसे घर के बाकी अफराद की अदम मौजूदगी की बाबत बता रही थी। समीन अभी कॉलेज से नहीं आई। दाऊद और तुम्हारे अंकल भी शाम में घर आएंगे। आपको भी मेरी वजह से अपने ऑफिस से जल्दी उठना पड़ गया होगा। उसने अपने बिल्कुल सामने सोफे पर बैठे हुए आसिम भाई से शर्मिंदा से लहजे में कहा, ऐसे जैसे अपनी वजह से उनका वक्त जाया करवा देने पर नादिम हो रही हो। वो अभी उसकी इस पुरतकल्लुफ़ सी बात के जवाब में कुछ बोल भी नहीं पाए थे कि भागते-दौड़ते 2 बच्चे आगे-पीछे लाउंज में दाखिल हुए थे। आसिम भाई की तरफ जाते-जाते वो दोनों उसे देखकर ठिठक कर रुके और फिर फ़ौरन ही उनके पास आ गए। अस्सलाम वालेकुम, आप तानिया फूफो हैं ना? लड़की ने उससे पूछा था। उसने मुस्कुराते हुए सर हिला दिया और फिर उसके सलाम का जवाब देकर बोली, तुम मिराल और ये शारिम है। आपको हम लोगों के नाम कैसे पता चले? वो हैरान हुई थी। वो उसकी हैरत पर हंस पड़ी। फुप्पो, आसिम भाई और भाभी भी इस गुफ्तगू पर मुस्कुरा रहे थे। मुझे तो ये भी पता है कि तुम दोनों कौन से स्कूल में और कौन सी क्लासेस में पढ़ते हो। उसने हाथ पकड़कर इन दोनों को अपने पास बिठा लिया। भाई अगर खाना खिला रही हो तो जल्दी से खिला दो वरना फिर मैं चलूं। आसिम भाई ने भाभी से कहा तो वो जल्दी से वापस किचन में चली गई। खाने के बाद वो फुप्पो और भाभी के साथ बैठकर बातों में मसरूफ थी कि लो समीन भी आ गई। समीन को अंदर आता देखकर भाभी बोली। वो बहुत थके हुए अंदाज में सोफे पर बैठ गई। फुप्पो, आसिम भाई और भाभी के बरखिलाफ वो उसके साथ बड़े रूखे और खुश्क से अंदाज में मिली। चेहरे पर हल्की सी गैर मुकदमी मुस्कुराहट लाने की भी उससे जहमत नहीं की थी। भाभी, बहुत सख्त भूख लग रही है, जल्दी से ये बताएं कि आज पकाया क्या है। उससे सलाम दुआ करते ही वो भाभी की तरफ घूमी। तुम्हारी पसंद की डिशेज हैं, फिक्र मत करो, जाओ फ्रेश होकर आओ, मैं तब तक तुम्हारे लिए खाना निकालती हूँ। भाभी ने तसल्ली देने वाले अंदाज में कहा तो वो सर हिलाती हुई फौरन खड़ी हो गई। फूफो और अबू दो दो ही तो बहन भाई थे। कैसी बेगर्ज थी फूफो की मोहब्बत, जिसे भाई से लाताल्लुकी और बेगानगी का कोई शिकवा नहीं था। बहन को वो जिंदगी भर भुलाए रखने पर कोई शिकायत नहीं थी। वो हैरत से उनकी तरफ देखे चली जा रही थी। असर की अजानों के वक्त ही उनकी बातें खत्म हुई थी। नमाज के लिए उठते हुए उन्होंने उसे कुछ देर आराम करने का मशवरा दिया। बातों में लगाए रखा मैंने तुम्हें, ऐसा करो थोड़ी देर सो जाओ। उसे ना तो नींद आ रही थी और ना ही ये वक्त उसे सोने के लिए मुनासिब लग रहा था। इसलिए नफी में सर हिलाते हुए उन्हें अपने बिल्कुल फ्रेश होने का यकीन दिला दिया था। मगरिब के बाद अंकल और फुप्पो दोनों उसके पास आकर बैठ गए थे। बिल्कुल अपना घर समझ कर रहना यहाँ, किसी किस्म का तकल्लुफ करने की कतन कोई ज़रूरत नहीं है। अंकल शायद उसके तकल्लुफ को महसूस कर गए थे, इसीलिए बड़ी अपनायत से उससे ये बात कही। इसी वक्त लाउंज का दरवाज़ा खोलकर घर का वो आखिरी फर्द अंदर आया था, जिससे अभी तक वो मिली नहीं थी। बहुत देर लगा दी बेटा, उसके सलाम का जवाब देते हुए फुप्पो ने कहा, तो वो जवाबन बड़ी संजीदगी के साथ देर हो जाने की वजह बताने लगा। वो अंदर आते ही उसे देख चुका था, लेकिन उसने अज़ खुद उसके साथ हाय हेलो करने की ज़रूरत नहीं समझी थी। फुप्पो के तारुफ करवाने पर बहुत रस्मी और हल्की सी मुस्कुराहट, सिर्फ इतनी कि उसमें किसी किस्म की गर्मजोशी और अपनायत ज़ाहिर ना हो, चेहरे पर लाते हुए उसने दानिया से सलाम दुआ की और फिर माज़रत करता हुआ अपने कमरे में चला गया। ऑफिस में पहला दिन वैसा ही गुजरा जैसा वो तवक्को कर रही थी। काम की नौयत समझते और साथ काम करने वालों का तारुफ हासिल करते। जिनके अंडर में उसे काम करना था वो बहुत ही असूल पसंद, सख्त मिजाज और प्रोफेशनलिज्म पर इंतहाई हदों तक यकीन रखने वाले इंसान नजर आ रहे थे। ऑफिस की तरफ से पिक एंड ड्रॉप की कोई सहूलत नहीं थी, लेकिन उसकी बाज कुलीग्स ने अपने तौर पर ऑफिस आने जाने के लिए वैन लगवाई हुई थी। उसने अपने लिए भी उसी में आने जाने का बंदोबस्त करवा लिया, तो बड़ा सुकून महसूस हुआ। कम से कम एक परेशानी तो दूर हो गई थी। घर वापसी पर फूफो का अपने लिए मोहब्बत भरा पुरतशवीश अंदाज उसे अजनबी फिजाओं में अपनायत का भरपूर एहसास दिला गया था। वो उसकी जॉब के बारे में, वहाँ के माहौल के बारे में, कुलीग्स के रवैये के बारे में एक एक बात पूरी तफसील से पूछ रही थी। वो माँ से दूर थी, मगर माँ की तरह ही अपने लिए फिक्रमंद होने और मोहब्बत करने वाली एक हस्ती उसके पास थी। आने वाले चंद दिन उसने इस घर के माहौल के मुताबिक खुद को ढालने और ऑफिस में काम समझने में गुजार दिए थे। ऑफिस जॉब उसके लिए नई बात नहीं थी, इसलिए थोड़ी सी कोशिश के बाद खुद को वहां पर एडजस्ट करने में कामयाब हो गई थी। मगर हैरत तो उसे इस बात पर थी कि पुप्पो के घर में जो वो ये समझती थी कि वो रह ही नहीं पाएगी, तो उसका ये ख्याल बिल्कुल गलत साबित हुआ था। उनके घर का माहौल उसके घर के माहौल से
بالکل مختلف تھا، لیکن پتہ نہیں کیا بات تھی، اسے ان کے گھر کی ہر بات اچھی لگ رہی تھی۔ ان سب گھر والوں کی آپس میں ایک دوسرے سے محبت، پھپھو کی اپنے شوہر اور بچوں سے محبت۔ وہ کسی این جی او اور کسی سوشل ورک کے غم میں مبتلا نہیں تھی۔ اپنے گھر کی فکر چھوڑ کر وہ معاشرے کو سدھارنے کی فکر میں نہیں پڑی ہوئی تھیں۔ ان بہن بھائیوں کی آپس میں محبت، عاصم بھائی کی اپنی بیوی اور بچوں سے محبت۔ وہ پیسہ کمانے کی دھن میں اس حد تک مگن نہیں ہو گئے تھے کہ اپنی فیملی کو نظر انداز کر دیتے۔ اس نے محسوس کیا تھا کہ اس گھر میں پیسے کی اہمیت سے کسی کو انکار نہیں، لیکن اسے اس حد تک اہمیت دینے کے لیے تیار نہیں تھے کہ رشتوں پر اسے ترجیح دے دیتے۔ اپنے گھر میں کب اسے یہ ماحول دیکھا تھا؟ ساری زندگی ابو کو دولت بڑھانے اور آگے سے آگے بڑھنے کی فکر کرتے دیکھا تھا۔ وہ بزنس جو ابتدا میں انہوں نے بہت چھوٹے پیمانے پر شروع کیا تھا، آہستہ آہستہ اسے پھیلاتے چلے گئے تھے۔ اس معاملے میں امی ابو میں زبردست ہم آہنگی تھی۔ وہ لوگ کوئی ہمیشہ سے ہی اس شان و شوکت سے نہیں رہ رہے تھے۔ اس کے پیچھے قسمت کے ساتھ ساتھ ابو کی یہ خوبی بھی تھی کہ وہ پیسہ کمانا جانتے تھے۔ لوگوں سے کانٹیکٹس کیسے بڑھانے ہیں، کن لوگوں سے ملنا فائدہ مند ہے اور کن لوگوں سے ملنا بے فائدہ، اور یہی عادات امی کی بھی تھیں۔ جیسے جیسے ان کا اسٹیٹس اونچا ہوتا چلا گیا، وہ اپنے تمام پرانے ملنے والوں اور دوستوں کو چھوڑتے چلے گئے۔ ان کے گھر میں آئے دن گیٹ ٹوگیدرز ہوا کرتی تھی۔ بہانے بہانے سے گھر پر پارٹیز ارینج کی جاتی تھیں، اور ان پارٹیز میں چن چن کر ان تمام کاروباری دوستوں کو مدعو کیا جاتا تھا جن سے کسی بھی طرح کا فائدہ حاصل ہونے کی امید تھی۔ انہیں نئے زمانے کے ساتھ چلنے کے تمام انداز آتے تھے۔ ایمانداری اور اصولوں کو وہ کتابی باتوں سے زیادہ اہمیت نہیں دیتے تھے۔ دیکھتے ہی دیکھتے چند ہی سالوں میں وہ کہاں سے کہاں پہنچ گئے تھے، سوائے اپنے سگے بہن بھائیوں کے۔ امی کسی کم حیثیت آدمی سے ملنا ہرگز پسند نہیں کرتی تھی۔ ان بہن بھائیوں نے اسی ماحول میں پرورش پائی تھی، لیکن اس پر پتہ نہیں کیوں ان باتوں کا کبھی کوئی اثر نہیں ہوتا تھا۔ وہ دوستی کرتے وقت کبھی مقابل کے اسٹیٹس کی طرف دھیان نہیں دیتی تھی، حالانکہ بجو اس معاملے میں بالکل امی اور ابو کی جیسی سوچ رکھتی تھی۔ امی اور بجو کو اس سے بہت سی شکایتیں تھیں۔ پتہ نہیں وہ کس پر پڑی تھی۔ اسے ملازمین کے ساتھ برابری کے درجے پر بات کرتا دیکھ کر امی کا بلڈ پریشر ہائی ہو جاتا تھا۔ بجو اس کی غریب پروری کا مذاق اڑایا کرتی تھی۔ بعض دفعہ کئی کئی دن ہو جاتے ابو کو ان لوگوں کے ساتھ بیٹھ کر کھانا کھائے ہوئے۔ اسے یہ بات اچھی نہیں لگتی تھی۔ اس کا دل چاہتا تھا وہ لوگوں کے ساتھ بیٹھ کر باتیں کیا کریں، ساتھ کھانا کھایا کریں۔ وہ کبھی کسی خواہش کا اظہار کرتی بھی تو امی جھٹ اسے ٹوک دیتی۔ بہت ضروری ڈنر میں شرکت کرنا ہے تمہارے ابو کو، پتہ ہے وہاں کون کون ہوا ہوگا۔ اس قسم کے ڈنرز کو تو کسی بھی قیمت پر نہیں چھوڑنا چاہیے۔ ہنس کی چال چلنے کی کوشش کرتے وہ اپنا اصل ہی بھول گئی تھی۔ اپر کلاس کی بیگمات والے تمام شوق انہوں نے اختیار کر لیے تھے۔ کرسٹلز اور ڈائمنڈز کی باتیں، دبئی کے شاپنگ مالز کی باتیں، سوشل ورک اور مظلوم عورتوں کو ان کے حقوق دلوانے کی باتیں۔ پھوپھو ہمیشہ ان لوگوں سے فون پر رابطہ رکھا کرتی تھی۔ کبھی ابو گھر پر ہوتے تو ان سے بات کر لیتے، ورنہ اگر کوئی اور فون اٹینڈ کرنے کے بعد میں انہیں میسج دیتا تو انہیں کبھی اس بات کے لیے وقت نہیں ملتا تھا کہ انہیں جوابی کال کر لیں۔ وہ شاید اس حد تک مادہ پرست ہو گئے تھے کہ سگی بہن سے ملتے ہوئے بھی ان کے ذہن میں یہ بات رہتی تھی کہ اس سے ملنے میں کیا فائدہ ہے۔ ایک کالج پروفیسر کی بیوی سے ملنے میں نہ امی کو کوئی فائدہ نظر آتا تھا نہ ابو کو، لیکن وہ بھائی سے یقیناً بہت محبت کرتی تھی، جو کبھی اس کے رویے پر ناراض نہ ہوئی تھی۔ اسی طرح ہر دوسرے تیسرے مہینے فون کر کے بھائی بھاوج اور بچوں کی خیریت معلوم کیا کرتی تھی۔ امی نے انہیں کبھی کوئی اہمیت نہیں دی تھی، مگر ایک روز جب وہ اپنے اعلیٰ تعلیم یافتہ مگر کنگلے بیٹے کا رشتہ ان سے مانگ لینے کی جسارت کر بیٹھی تو امی خود بجو بھی سخت طیش میں آ گئی۔ پپو نے فون پر ابو سے رشتے کی بات کی تھی۔ یہ اچھا شارٹ کٹ نکالا ہے، سوچا ہوگا ماموں اتنا مالدار ہے، میرے بیٹے کی تو زندگی بن جائے گی۔ خود کے میاں میں تو کوئی گٹس تھے نہیں، ساری زندگی حلال حرام کرتے پروفیسری کرتے گزار دی۔ اب بھائی سے محبت کا ڈرامہ رچا کر بیٹے کا مستقبل سنوارنے کی تدبیر کی جا رہی ہے۔ امی کا بس نہیں چل رہا تھا کہ پھپھو کو ایسی ایسی سنائیں کہ ان کی طبیعت صاف ہو جائے۔ ان کی جرت کیسی ہوئی ان کی نازو پلی حسین بیٹی کا اپنے بیٹے کے ساتھ نام بھی لینے کی۔ وہ عاصم بھائی کے کیریئر کی شروعات تھی۔ انہوں نے نئی نئی جاب شروع کی تھی، اگرچہ یہ بات کسی اندھے کو بھی نظر آ سکتی تھی کہ ان کے کیریئر کا آغاز ہی بہت شاندار ہے، آگے ترقی اور کامیابی کے واضح امکانات تھے، مگر غرور اور گھمنڈ کی جو پٹی امی کی آنکھوں پر بندھی تھی اس نے انہیں یہ بات دیکھنے ہی نہیں دی تھی کہ وہ خود اپنے ہاتھوں ایک ہیرے کو ٹھکرا رہی ہیں۔
پھپھو کو انکار کر کے امی ابو نے جلال بھائی کا رشتہ قبول کر لیا تھا۔ وہاں رشتہ طے کرنے میں فائدے ہی فائدے تھے۔ اپنے سے بھی اونچے خاندان میں بیٹی بیاہ کر انہوں نے اپنی عقل مندی اور بیٹی کی خوش قسمتی پر ناز کیا تھا۔ رشتے سے انکار ہونے پر پھپھو کو یقیناً دکھ تو ہوا ہوگا، لیکن انہوں نے پھر بھی بھائی سے قطع تعلق نہیں کیا تھا۔ لیکن اب امی ان سے پہلے بھی زیادہ چڑھنے لگی تھی۔ انہیں ایسا لگتا تھا کہ وہ بھائی کی دولت پر نظریں ٹکائے بیٹھی ہیں اور یہ محبت صرف ڈھکوسلا ہے۔ ابو جو یہ سمجھتے تھے کہ یہ تمام دولت انہوں نے اپنی ذہانت اور عقل مندی سے کمائی ہے، اب اپنی تمام تر ذہانت اور عقل مندی کے باوجود وہ اسے ہاتھوں سے نکلتا ہوا محسوس کر رہے تھے۔ جس کام میں اپنی طرف سے خوب سوچ سمجھ کر ہاتھ ڈالتے، اسی میں انہیں بھاری نقصان ہوتا۔ وہ بہت پریشان اور الجھے ہوئے سے رہنے لگے تھے۔ ایسا لگتا تھا کہیں کوئی ڈوری الجھ گئی ہے، تقدیر کے مہربان پری ان سے روٹھ گئی تھی۔ جو لوگ ان سے تعلقات بڑھانے اور کاروباری معاملات طے کرنے میں فخر محسوس کیا کرتے تھے، آہستہ آہستہ ان سے کھنچنے لگے تھے۔ دوستوں کا رویہ تبدیل ہونے لگا تھا۔ اپنے آفس ہی میں انہیں ہارٹ اٹیک ہوا تھا، اتنا شدید کہ وہ اسپتال پہنچنے سے پہلے ہی اپنے آخری سفر پر روانہ ہو گئے تھے۔ اس روز بھی انہوں نے اپنے نقصان کی خبر سنی تھی۔ ان کا پہلے ہی سے پریشان اور فکروں میں ڈوبا دل اس خبر کو برداشت نہیں کر پایا تھا۔ خود کو اس مالی بحران سے نکالنے اور کاروبار کو سنبھالا دینے کے لیے انہوں نے مختلف جگہوں سے مختلف شکلوں میں بے تحاشا قرض لے رکھا تھا۔ ان کی زندگی میں تو وہ لوگ اس بات سے آگاہ نہیں تھے، مگر ان کے مرنے کے بعد جب یہ ہولناک خبر ان لوگوں کو ملی تو ابو کا غم بھول کر وہ لوگ اس فکر میں مبتلا ہو گئے کہ اب کیا ہوگا کیا۔ ان کی سب پراپرٹی، سارا بینک بیلنس سب ختم ہو گیا تھا۔ وہ بہت ساری جائیداد جو اتنے سالوں میں انہوں نے بڑی محبت سے بنائی تھی، سب فروخت کرنی پڑ گئی تھی۔ صرف وہ گھر جس میں وہ لوگ رہتے تھے بکنے سے رہ گیا تھا۔ یوں لگتا تھا اب ان لوگوں کو زندگی نئے سرے سے شروع کرنی پڑے گی۔ وہ ان دنوں اپنے آخری سیمسٹر میں مصروف تھی۔ امی کی ساری سوشل ایکٹیویٹیز، پارٹیز، فنکشنز، لوگوں سے میل جول سب ختم ہو گیا تھا۔ وہ سارا دن کمرے میں چپ چاپ پڑی رہتی تھی۔ عادل اور شہود بھی اداس اور خاموش رہنے لگے تھے۔ جلال بھائی کا رویہ تو ابو کی زندگی ہی میں بہت بدل گیا تھا۔ وہ بھی ابو اور امی کی طرح رشتہ داری میں بھی فائدہ نقصان ذہن میں رکھا کرتے تھے۔ اب سسرال سے کوئی فائدہ ملنے کی امید نہیں تھی، اس لیے وہ ان لوگوں کے ہاں زیادہ آنا جانا پسند نہیں کرتے تھے۔ امتحانوں سے فارغ ہوتے ہی اسے جاب مل گئی تھی۔ جتنی اس کی سیلری تھی اتنے پیسوں کی ابو کی زندگی میں وہ ڈھنگ کی شاپنگ تک نہیں کر سکتی تھی۔ پہلے مہینے جب اپنی بے حد معمولی مگر بڑی محنت سے کمائی ہوئی تنخواہ اس کے ہاتھ میں آئی تو خوشی کے ساتھ ساتھ اسے ایک عجیب سا احساس بھی ہوا۔ اتنے پیسے تو امی بڑے آرام سے بیوٹی پارلر میں خرچ کرایا کرتی تھی، جتنے پیسوں کی آج ان کی بیٹی کو نوکری ملی تھی۔ آخر وہ بھی تو اسی گھر اور اسی ماحول کا حصہ تھی، اس نے بھی تو یہی پرورش پائی تھی۔ پھر آخر اسے ہی صرف ایسا کیوں لگ رہا تھا کہ یہ ان لوگوں کے بڑے بولوں کی سزا ہے، امی کی اپنے سے کمتر کو حقیر سمجھنے کی سزا ہے۔ اسے پھپھو کے گھر رہتے ہوئے 2 مہینے ہو گئے تھے۔ سمین کے علاوہ یہاں سب کا رویہ اس کے ساتھ اچھا تھا۔ داؤد کو اس کے ساتھ بہت زیادہ گفتگو نہیں کرتا تھا۔ اکثر کھانے کی میز پر یا آتے جاتے اس پر نظر پڑنے پر سلام دعا کر کے کہ کیسی ہو، جاب کیسی چل رہی ہے، جیسے رسمی جملے بول دیا کرتا تھا، بالکل اسی طرح جیسے آپ کسی مہمان کے ساتھ رسمی طور پر اخلاق برتتے ہیں۔ اس سے براہ راست کچھ کہے بغیر بھی سمین نے یہ بات واضح کر دی تھی کہ وہ اس سے سخت نفرت کرتی ہے اور اس سے بات کرنا، اس کے ساتھ بیٹھنا اسے کچھ بھی پسند نہیں ہے۔ چند ابتدائی کوششوں کے بعد وہ خود بھی پیچھے ہٹ گئی تھی۔ اسے سمین کے رویے پر دکھ ہوتا تھا، لیکن وہ اسے اس رویے کے لیے حق بجانب بھی سمجھتی تھی۔ پھپھو کے اپنے سسرالی رشتہ داروں سے مثالی تعلقات تھے۔ ان کے نندے دیور سب ان کی بے حد عزت کرتے تھے، ہر کام کرنے سے پہلے ان سے مشورہ کرنا پسند کرتے تھے۔ ان کی رائے اور ان کا مشورہ سب کے لیے بہت بے حد اہمیت کا حامل تھا۔ بھابھی خود پھپھو کی نند کی بیٹی تھی اور شادی کے اتنے برسوں بعد رشتے کے حالات تبدیل ہو جانے کے باوجود بھی بھابھی نے میکے والوں سے پھپھو کے تعلقات اتنے ہی اچھے تھے جتنا اس رشتے سے پہلے تھے۔ کسی کے گھر میں کوئی مسئلہ، کوئی پریشانی ہوتی، وہ پھپھو کے پاس یوں دوڑا آتا جیسے کوئی بچہ پریشانی میں ماں کو تلاش کرتا ہوا آتا ہے۔ ان کے سب کزنز کی بھی آپس میں بہت اچھی دوستی تھی۔ سمین جس کے چہرے پر اس کے لیے ہلکی سی دوستانہ مسکراہٹ بھی نہیں آتی تھی، اپنی کزنز کے ساتھ بلند بانگ کہکے لگاتی تھی۔ اس روز بھی ایسا ہی ہوا تھا۔ پھپھو کے دیور کا گھر ان سے اگلے ہی بلاک میں تھا۔ ان لوگوں کا ایک دوسرے کے گھر بہت زیادہ آنا جانا تھا۔ اس روز سمین اپنی دونوں کزنز کے ساتھ لان میں بیٹھی باتیں کرتی ہوئی سموسوں اور چائے سے لطف اندوز ہو رہی تھی۔ چھٹی کا دن تھا، بالکل فارغ بیٹھ کر ٹی وی دیکھتی وہ بے تحاشا بور ہو رہی تھی۔ گلاس ڈور سے اس پار لان میں باتیں کرتی وہ لوگ اسے صاف نظر آ رہی تھی، زندہ دلی سے ہنستی، کہکے لگاتی۔
उसने यूं ही स्क्रीन पर से नजरें हटाकर उन लोगों को बड़े गौर से देखा था। उसे इन खुशबाश हंसती खिलखिलाती लड़कियों का को देखना अच्छा लग रहा था। उसका भी जी चाहा कि वो उनके साथ बैठे, मगर ये सिर्फ लम्हा भर की सोच थी। समीन का अजनबी सा अंदाज जहन में आया तो उसे फौरन सर झटक कर नजरें दोबारा टीवी की तरफ कर ली थी। क्या बात है दानिया, तुम अकेली क्यों बैठी हो? आसिम भाई भाभी और बच्चे कहीं बाहर से घूम फिर कर वापस आए थे। चलते वक्त इखलाकन उन्होंने उससे भी चलने को कहा था, मगर उसने थकन का बहाना बनाकर माजरत कर ली थी। हाँ, बाहर वो समीर, निदा और सहर बैठी हैं, तुम उनके साथ क्यों नहीं बैठी? अकेले बोर नहीं हो रही? भाभी ने भी मोहब्बत से उसे कहा था। असल में ये प्रोग्राम बड़ा जबरदस्त आ रहा है, उसे इसे एंजॉय करते हुए मुझे बोर होने का वक्त ही नहीं मिला। उससे ये बात कही नहीं जा सकी थी कि समीर ने उसे बाहर बुलाया ही नहीं था, लेकिन आसिम भाई ने बड़ी संजीदगी से उसकी बात सुनी। बहुत गौर से उसकी तरफ देखते हुए वो शायद कोई बात अखज़ करना चाहते थे। उनकी नज़रों से कंफ्यूज होकर वो उन्हें उस टीवी प्रोग्राम के बारे में बताने लगी थी। वो रात को अपने अगले दिन पहनने वाले कपड़े इस्त्री करके वापस लाउंज में आई तो फुप्पो समीर को डांट रही थी। आसिम भाई और दाऊद भी वहीं बैठे हुए थे। आप मोहब्बत निछावर करें अपनी लाडली भतीजी पर। मैं ऐसे रिश्तेदारों को दूर से सलाम करती हूँ। पता नहीं इससे पहले फुप्पो ने उसे क्या कहा था, जिसके जवाब में उसने बहुत चिड़चिड़े अंदाज में कहा, जो भी है वो हमारे घर मेहमान है। मैं कई दिनों से तुम्हें इस हवाले से टोकना चाह रहा था। आज वो जिस तरह अकेली बैठी हुई थी, मुझे बहुत बुरा लगा। आसिम भाई ने बहन को टोकते हुए कहा, हमारी अम्मी ही काफ़ी थी सारे जग पर मोहब्बतें निछावर करने के लिए। आपको क्या हो गया है भैया? ज़हर लगती है मुझे मामू की सारी फैमिली। अपना मतलब पड़ा तो रिश्तेदारी याद आ गई, वरना कभी पलट कर बहन को पूछा तक नहीं था। ये तो भी तो मुमानी ही की बेटी है, अपनी अम्मा और बहन साहिबा से क्या मुख्तलिफ होगी? समीर ने बड़ी खफगी से उनकी बात का जवाब दिया। वो चुपचाप आकर सोने लेट गई थी। उसे समीर की अपने लिए नफरत बहुत बुरी और तकलीफ दे लगी थी। वो उसे बताना चाहती थी कि मैं ऐसी नहीं हूँ जैसा तुम समझ रही हो, लेकिन उसे ये बात बता नहीं सकती थी। सुबह वो मामूल के अंदाज में ही जल्दी जल्दी तैयार होकर भाभी के पास किचन में आ गई। मुझे बताएं क्या काम रह गया है? उसे किचन में आते ही भाभी को मुखातिब किया, जो शारिम को दूध पीने के लिए बड़ी मुश्किलों से राजी कर रही थी। शारिम और मीराल दोनों किचन टेबल पर ही बैठे नाश्ता कर रहे थे। भाभी ने बड़े तशक्कुराना अंदाज में उसकी तरफ देखा था। शुक्र तुम आ गई, दाऊद को ऑफिस से देर हो रही है। जरा जल्दी से ये ऑमलेट फ्राई करके उसे दे आओ। वो सर हिलाती हुई कुकिंग रेंज की तरफ मुड़ी थी। चूल्हे पर फ्राइंग पैन रखकर उसे जल्दी जल्दी ऑमलेट तैयार किया था। बड़ी एहतियात के बावजूद भी उससे उस शक्लो सूरत का ऑमलेट नहीं बन सका था जैसा भाभी बनाती थी। वो उसकी शक्लो सूरत पर गौर करती प्लेट उठाकर डाइनिंग रूम में आई। अखबार पढ़ते दाऊद के सामने उसने प्लेट रखी तो भाभी के बजाय उसे अपनी खिदमत करता देखकर वो एक पल के लिए चौंका। वो प्लेट रखते ही फौरन वापस पलट गई। किचन के दरवाजे पर रुकी वो दाऊद को ऑमलेट की तरफ हैरत से देखता देख रही थी। रोजाना से मुख्तलिफ शक्ल वाला ये ऑमलेट उसे यकीनन हैरान कर रहा था, लेकिन बस उसने एक लम्हा ही के लिए उसे हैरत से देखा था। फिर उसके बाद वो खाने में मसरूफ हो गया था। समीर ने उसके साथ अपने रवैये में कदरे तब्दीली कर ली थी। वो बहुत पुरतकल्लुफ़ अंदाज में वो उसके साथ थोड़ी बहुत बातचीत करने लगी थी, मगर उसके चेहरे पर बेज़ारी और झुंझलाहट साफ नज़र आया करती थी। उस रोज़ वो ऑफ़िस से वापस आई तो समीर को किचन में दिलो-जान से मसरूफ़ देखकर चौंक गई। किचन में नज़र आता फैलावा और समीर की मसरूफ़ियत ये ज़ाहिर कर रहे थे कि शायद घर में कोई दावत है। बहुत शानदार दावती एहतमाम हो रहा है। वो कपड़े बदलकर पप्पो के पास ही आकर लाउंज में बैठ गई। बस ये इन बच्चों के शौक हैं। आज कॉलेज भी नहीं गई समीन, सुबह से किचन में लगी है। मेरे और रिदा के किचन में दाखिले पर पाबंदी लगा रखी है। पता नहीं शमीम को साथ लगाए क्या पका रही है। उन्होंने लापरवाही से जवाब दिया। आपने अब तक कपड़े भी नहीं बदले? समीन किचन से निकलकर लाउंज में आई थी। अरे हटाओ भी, अब इस उम्र में कोई ये चोंचले अच्छे लगते हैं? सालगिरह बच्चों की मनाई जाती है या बुड्ढों की? ठीक है यही कपड़े। उन्होंने बेटी की फरमाइश को कोई अहमियत नहीं दी थी। वो जो बात समझने की कोशिश कर रही थी, सालगिरह के जिक्र पर खुद ही बात समझ गई। प्लीज अम्मी, मेरे कपड़े इस्त्री करके आपके कमरे में रखे हुए हैं, हम लोगों की खातिर ही तैयार हो जाएं। वो मुल्तजियाना अंदाज में बोली। अभी इन दोनों के दरमियान ये बहस हो ही रही थी कि लाउंज का दरवाजा खोलकर दाऊद अंदर आया, बहुत से शॉपिंग बैग साथों में पकड़े, खूब लदा फंदा। संभालो इन्हें। उसने समीन को सारे थैले पकड़ाए थे। वो खड़े खड़े ही तमाम थैले चेक करने लगी। शुक्र आप केक ले आए दाऊद भाई, मैं यही सोच रही थी कि आज तो मैंने भी केक बेक नहीं किया। अगर आप केक लाना भूल गए तो मजा आ जाएगा। समीर ने गोया इत्मीनान का सांस लिया था।
केक लाना तो मैं भूल ही नहीं सकता था। बड़ी याद से सुबह से ही ऑर्डर करता हुआ गया था। पिछली बार जो तुमने शानदार किस्म का केक बनाया था, उसे काटने के लिए सब आरी ढूंढ रहे थे। उसके बाद तो मैं किस तरह का रिस्क ले ही नहीं सकता था। वो समीन को चिढ़ाता हुआ फूफो के बराबर ही सोफे पर बैठ गया। मोबाइल एक तरफ डालते हुए उसे टाई की नॉट ढीली की थी। ये सब बाद में देख लेना। पहले मुझे एक गिलास ठंडा पानी पिलाओ। ऑफिस से थका हारा बाजारों में खुआर होता हुआ आ रहा हूँ। उसे सामान का जायजा लेती समीन को टोका तो वो सब चीजें हाथों में उठाए वापस किचन में चली गई। वो बहुत खामोशी से उन लोगों की गुफ्तगू सुन रही थी। समीन ने दाऊद को पानी लाकर दिया। इसी दौरान सीढ़ियां उतरती भाभी भी उसे नजर आ गई। बहुत खूबसूरत ब्लैक कलर की साड़ी पहने वो बहुत खूब सजी सवरी और प्यारी लग रही थी। क्या मजेदार और दिलचस्प इत्तेफाक है कि हम लोगों की वेडिंग एनिवर्सरी एक ही दिन होती है। स्वीट भाभी जान, ये इतना ज्यादा इत्तेफाकिया वाकया भी नहीं है। आप लोगों की शादी की वही डेट रखने में जो अम्मी पापा की भी शादी की तारीख थी। मेरे ख्याल से पापा की इस सोच का ज्यादा दखल था कि मेरे बेटे की शादीशुदा जिंदगी भी उतनी ही अच्छी और कामयाब गुजरे जितनी मेरी गुजरी। दाऊद ने भाभी की बात का जवाब बड़े शरारती से अंदाज में दिया। आपस में बातचीत करते वो लोग आसिम भाई का इंतजार कर रहे थे, जिनके ऑफिस से आने पर सालगिरह मनाई जानी थी। उसे समीर पर शदीद किस्म का गुस्सा आ रहा था। लाख वो उसे नापसंद करती है, मगर उसे कम से कम ये बात तो दानिया को बता देनी चाहिए थी कि आज फुप्पो और अंकल और आसिम भाई और भाभी की शादी की सालगिरह है। वो उनके घर की फर्द नहीं, मगर फिलहाल तो वो इन्हीं के घर में रह रही है। उसे बेतहाशा इंसल्ट का एहसास हुआ था। उसे ऐसा लगा वो इन सबसे अलग है, वो बिल्कुल पराई और गैर। उसका दिल चाहा वो उठकर अपने कमरे में चली जाए। अपनी यहाँ मौजूदगी उसे बड़ी बेमायनी और फजूल लग रही थी। हर साल ये लोग इसी तरह अम्मी पापा को और मुझे और आसिम को सरप्राइज देते हैं। एक ऐसा सरप्राइज जो इतना ज्यादा सरप्राइज भी नहीं होता। पता होता है हमें कि कुछ न कुछ खुफिया तैयारियां हो रही हैं। खाने के लिए मेन्यू सोचा जा रहा है। छुप छुप कर तोहफे खरीदे और पैक किए जा रहे हैं। भाभी मुस्कुराते हुए उसके बराबर में बैठ गई। उसका उनकी बात के जवाब में कुछ भी बोलने का दिल नहीं चाहा। वो रस्मी से अंदाज में मुस्कुराई तक नहीं। भाभी ने उसकी खामोशी पर कुछ चौंक कर बगौर उसकी तरफ देखा। उन्हें यकदम एहसास हुआ था कि वो बहुत चुप बैठी हुई है। तुम्हें क्या समीर ने बताया नहीं था? उन्होंने आहिस्तगी से पूछा। सामने बैठी फूफो, जो इस सालगिरह के सारे एहतमाम को एक बचकाना बात से ज्यादा अहमियत नहीं दे रही थी, वो भी बेसाख्ता भतीजी की तरफ मुतवज्जे हुई। समीन पर बहुत ज्यादा गुस्से के बावजूद वो इस वक्त अपनी वजह से वहां का माहौल खराब नहीं करना चाहती थी। फूफो और बाकी तमाम अफराद इस बात पर यकीनन समीर को बहुत कुछ कहते। खुशी की तकरीब में उसकी वजह से टेंशन और बदमज़गी पैदा हो, ये उसे गवारा नहीं था। उसने बहुत खुश-खुश लाउंज में आती और अपने बिल्कुल सामने सोफ़े पर बैठी समीन के चेहरे पर एक निगाह डाली और फिर जवाबन बोली, "इस वक़्त बैठी मैं इसी बात का तो अफ़सोस कर रही हूँ, पता नहीं मेरी याददाश्त इतनी ख़राब क्यों हो गई है। मेरा ख़्याल है अब मुझे निहार मुँह बादाम खाने शुरू कर देने चाहिए। अभी घर वापस आकर सारा एहतमाम देखकर भी मुझे याद नहीं आया कि आज क्या दिन है। हालाँकि पिछले हफ़्ते समीर ने मुझे बताया था कि 16th को आप लोगों की सालगिरह शादी की सालगिरह है और शर्मिंदा हो रही हूँ कि ऑफ़िस से जल्दी आ जाती, कुछ समीर की हेल्प ही करा देती। बेचारी अकेली कामों में लगी रही। समीर का चेहरा, जो उसके जवाब से पहले बिल्कुल फ़क हो गया था, एकदम नॉर्मल हो गया। उसने इतने मज़बूत लहज़े में झूठ बोला था कि उस पर झूठ होने का गुमान तक नहीं किया जा सकता था। हाथ मलती वो बहुत ही मुतासिफ़ाना अंदाज़ में अपनी याददाश्त को बुरा-भला कह रही थी। छोड़ो भी, ये कौन-सी ऐसी ख़ास तकरीब है जिसके याद ना रखे जाने पर अफ़सोस हो। मैं तो इन लोगों से कहती हूँ कि बस आसिम और रिदा की शादी की सालगिरह मनाई जानी काफ़ी है। ये लोग बिलावजह हम बुढ़िया बुड्ढे को भी घसीट लेते हैं। फूफो से भतीजी का अफ़सोस ज़्यादा देर तक बर्दाश्त नहीं हुआ। समीर उससे नज़रें चुराए बिल्कुल खामोश बैठी हुई थी। दाऊद, जो बड़ी देर से लापरवाही से बैठा शारिम से बातें कर रहा था, अपनी गुफ्तगू मौकूफ़ करके उसे बहुत गौर से उसे और फिर समीर की तरफ देखा था। उसकी एक नज़र के बाद किसी भी तरह का रद्द-ए-अमल ज़ाहिर किए बगैर वो दोबारा शारिम के साथ खेलने लगा। उसे गुदगुदा कर हँसाता वो भतीजे के साथ मगन था, जबकि भाभी फूफो के उस दिन की मुखालफत में दिए जाने वाले कमेंट से इख्तलाफ कर रही थी। आखिर हर्ज क्या है अम्मी इस बात में? इन छोटी-छोटी खुशियों में तो ज़िंदगी का हुस्न है। बड़ी खुशियाँ तो ज़िंदगी में बहुत कम-कम और बहुत दिनों में आती हैं। क्या ये बात अच्छी नहीं लगती कि जिन लोगों के साथ आप ज़िंदगी गुज़ार रहे हैं, वो वक़्तन-फ़वक़्तन आपको अपनी मोहब्बत का एहसास दिलाते रहें, ये बताते रहें कि आपका वजूद उनके लिए बहुत अहम है? फूफो भाभी की बात पर तायदी अंदाज में मुस्कुरा दी, यूं जैसे उनकी बात से 100% मुत्तफिक हो गई हूँ। आसिम भाई को आता देखकर समीर जल्दी से सजी हुई डाइनिंग टेबल को फाइनल टचेस देने के लिए उठी थी।
کچھ دیر پہلے کیونکہ وہ اس بات پر افسوس کا اظہار کر چکی تھی کہ اسے سمین کے سارے اہتمام میں کوئی مدد نہیں کروائی، اسی لیے اپنی بات نبھانے کے لیے خود بھی اٹھ کر اس کے پاس ڈائننگ روم میں آ گئی تھی۔ سمین بہت شرمندہ سی نظر آ رہی تھی، وہ بغیر کچھ جتائے اس کی مدد کروانے لگی تھی۔ سب کے ساتھ مل کر اس گھریلو سی تقریب میں شرکت کرتی، وہ خود کو اس ماحول کا حصہ ثابت کرنے کی پوری پوری کوشش کر رہی تھی، ورنہ در حقیقت اس کا دل یہاں سے بھاگ جانے کو چاہ رہا تھا۔ آئی ایم سوری دانیہ، مجھے آپ کو یہ بات بتا دینی چاہیے تھی۔ وہ سونے کے لیے لیٹ ہی رہی تھی جب سمین اس کے کمرے میں آئی۔ وہ آج کی بات پر سمین سے بہت بری طرح متنفر ہو گئی تھی، اسے اس لڑکی پر بے پناہ غصہ تھا، لیکن اس وقت جس طرح وہ شرمندگی سے سر جھکائے ہوئے کھڑی تھی، اسے دیکھ کر اسے بے ساختہ اس بات کا احساس ہوا کہ یہ بظاہر بدتمیز اور بد اخلاق نظر آنے والے یہ لڑکی اصل میں ایسی نہیں۔ اس کے چہرے پر معصومیت تھی، اپنے رویے پر شرمندگی تھی، اس کے بڑے پن کا اعتراف تھا۔ آپ نے میری بدتمیزی کو اتنے بڑے پن سے نبھایا، سب کے سامنے جھوٹ بول کر میری بد اخلاقی پر پردہ ڈالا۔ اگر امی اور پاپا کو اصل بات پتہ چل جاتی تو وہ مجھ پر بہت ناراض ہوتے، سب کا موڈ خراب ہوتا اور تقریب کا سارا مزہ ہی ختم ہو جاتا۔ وہ بیڈ پر اس کے پاس ہی آ کر بیٹھ گئی، سر جھکائے وہ اسے نظریں نہیں ملا رہی تھی۔ چلو کوئی بات نہیں، میں نے تمہیں معاف کیا، تم بھی کیا یاد کرو گی، لیکن اب میں اتنی اچھی بھی نہیں ہوں، تھوڑی بہت پینلٹی تو تمہیں دینی ہی پڑے گی۔ اکیلے شاپنگ کرنے کا مجھے کوئی تجربہ نہیں، اب کل تم ہی مجھے بازار لے کر چلو گی تاکہ میں پھپھو اور انکل اور راسم بھائی اور بھابھی کے لیے گفٹس خرید سکوں۔ کل میرا ہاف ڈے ہوگا، تم لنچ کے بعد تیار رہنا، کھانا کھاتے ہی ہم بازار چلیں گے۔ سمیر نے بڑی بہنوں والے اس کے انداز پر بڑے متعجب سے انداز میں اس کی طرف دیکھا۔ ٹھیک ہے نا؟ اس کی طرف دیکھتے اس نے تصدیق چاہی تو سمیر نے گردن ہلا دی۔ آپ بہت اچھی ہیں دانیہ، میں آپ کو بالکل غلط سمجھتی تھی۔ ہم اکثر لوگوں کو غلط ہی سمجھتے ہیں، دراصل لوگوں کو سمجھنا ہے ہی بہت مشکل کام، اتنا مشکل کہ میرا خیال ہے اس سبجیکٹ میں بھی یونیورسٹیز میں کوئی ڈگری پروگرام شروع ہونا چاہیے۔ وہ بے تکلفی سے کہتے ہوئے مسکرائی، سمین بھی اتنی دیر میں پہلی بار مسکرائی۔ ویسے چھوٹا بننے والے کوئی مسئلے مجھے لاحق نہیں ہیں، تم چاہو تو بڑی خوشی سے مجھے آپی باجی جو چاہے کہہ سکتی ہو، میں ہرگز برا نہیں مانوں گی۔ وہ شرارتی سے انداز میں مسکرائی، سمین اس کی بات پر کھیل کھلا کر ہنس پڑی۔ اکثر لوگ برا مان جاتے ہیں نا، اس لیے میں تو کوشش کرتی ہوں کہ اپنے سے بڑی کسی خاتون کو آنٹی باجی کہے بغیر صرف آپ جناب سے ہی کام چلا لوں۔ وہ بے تکلفانہ انداز میں اس کے پاس بیٹھ کر باتیں کرنے لگی۔ آصم بھائی، بھابھی اور بچے گھومنے کے لیے ہانگ کانگ اور بینکاک گئے ہوئے تھے۔ ان لوگوں کے جانے کے بعد گھر میں بہت خاموشی اور اداسی سی محسوس ہو رہی تھی اسے۔ بچوں کے ہونے سے گھر میں خوب شور شرابہ اور ہنگامہ رہا کرتا تھا، اب ان کے بغیر بڑی خاموشی محسوس ہو رہی تھی۔ بھیا لوگوں کے جانے سے بڑی بوریت ہو رہی ہے نا؟ رات کے کھانے کے بعد وہ اور سمین لان میں واک کرتے ہوئے باتیں کر رہی تھی۔ اس نے گردن ہلا کر اس کی بات کی تائید کی۔ چلو یار، سونا نہیں ہے؟ سمین کا اندر جانے کا موڈ نہ دیکھ کر اسے خود ہی اسے ٹوکا۔ وہ اس کے جمائی لینے اور اندر جانے کی بات پر چڑ گئی تھی۔ آج تو ویکینڈ ہے، آج بھی آپ جلدی سوئیں گی؟ وہ اس کے جلدی سونے کی عادت پر ناراض نظر آ رہی تھی۔ سونے کو تھوڑی کہہ رہی ہوں، اندر چلتے ہیں، کمرے میں بیٹھ کر ٹی وی دیکھیں گے اور ساتھ باتیں کریں گے۔ وہ اس کی ناراضی کے خیال سے سونے کا خیال ملتوی کر گئی اور سمین کے ساتھ اس کے کمرے میں ہی آ گئی۔ سمین کا غالباً خوب دیر تک جاگنے کا موڈ تھا، اسی لیے بڑے اہتمام سے کافی بنا کر اور پلیٹ میں ڈھیر سارے چپس رکھ کر کمرے میں آ گئی۔ دھڑا دھڑ چپس کھاتی وہ دونوں مختلف چینلز بدل بدل کر کبھی کوئی پروگرام دیکھنے لگتی، کبھی کوئی۔ یہ فلم اچھی لگ رہی ہے، کوئی انگلش مووی تھی، اسکرین پر نظر آتا ہینڈسم سا بندہ دیکھ کر یہ سمین نے فلم کے اچھا ہونے کی پیش گوئی کر دی تھی۔ فلم اچھی نہیں ہے، یہ کہو تمہیں ہیرو اچھا لگ رہا ہے، دانیہ نے اسے چھیڑا۔ یہ تو مجھے کوئی ہارر مووی لگ رہی ہے، چینل چینج کرو سمین۔ رات کا وقت، سنسان جنگل اور وہاں ایک اکیلی خوفزدہ لڑکی اسے اگلے سین میں نظر آئی تو بے ساختہ سمین کو چینل تبدیل کرنے کے لیے کہا تھا۔ نہیں، ہارر تو نہیں لگ رہی، میرا خیال ہے کچھ ڈیٹیکٹیو اور سسپینس ٹائپ کی مووی ہے۔ سمین کی ساری دلچسپی اس سین میں تھی۔ وہ تنہا لڑکی درختوں اور جھاڑیوں میں الجھتی پتہ نہیں کس چیز سے بھاگ رہی تھی۔ تھوڑی تھوڑی دیر بعد ایک آدمی کے صرف پیر بھی دکھائے جا رہے تھے۔ لانگ شوز پہنے وہ آدمی جیسے اس لڑکی کا تعاقب کر رہا تھا۔ صرف ہلکی سی پیروں کی جھلک، اس کے پیروں تلے آ کر پتوں کی چڑچڑاہٹ تک صاف سنائی دے رہی تھی۔ سمین کو ٹوکنے کے باوجود وہ خود بھی اسکرین ہی کی طرف دیکھ رہی تھی۔ ڈر تو لگ رہا تھا مگر ایک تجسس سا بھی محسوس ہو رہا تھا۔ آگے کیا ہوگا؟ ہوتے ہوتے وہ آدمی اس لڑکی کے بالکل نزدیک پہنچ گیا تھا۔ اس ویران سے جنگل میں اندھا دھند بھاگتے اس لڑکی کو ایک پرانا کھنڈر نما مکان نظر آیا تو وہ خود کو بچانے کے لیے اس میں گھس گئی۔ بہت بڑا حویلی نما مکان، وہ مکان کا مرکزی دروازہ مضبوطی سے بند کر کے
सीढ़ियाँ चढ़ती तेज़ी से एक कमरे में बंद हो गई थी। चुटकनी लगाकर जैसे ही वो मुड़ी तो उसके बिल्कुल पीछे एक बहुत लंबा-चौड़ा आदमी खड़ा हुआ था। पूरे चेहरे को हैट से ढाँपे हुए, लंबा-सा ओवरकोट पहने हुए। इधर फ़िल्म में उस लड़की के मुँह से चीख निकली थी, इधर उसके पलटने पर उस आदमी को खड़ा देखकर इन दोनों के लबों से हल्की-सी चीख निकल गई थी। लाशौरी तौर पर वो समीम के नज़दीक हो गई थी। उसने स्क्रीन पर से नज़रें हटा ली थी, लेकिन कानों में तो सारी आवाज़ें आ रही थीं। उस लड़की की चीखें, उस आदमी के बेहंगम कह-कहे। क्या हुआ, मर गई जूली? कुछ देर बाद उसने समीर से पूछा। मेरा ख़्याल है मर गई है। उसने ख़्याल के लफ्ज़ पर ज़मीन की तरफ चौंक कर देखा तो पता चला कि वो मोहतरमा भी स्क्रीन से नज़रें हटाए सिर्फ़ आवाज़ों पर कान लगाए बैठी हैं। डरते-डरते इन लोगों ने स्क्रीन की तरफ देखा, तो वो आदमी जूली की लाश को घसीटता हुआ नज़र आया। जिस कमरे में वो जूली को लाया था, उस कमरे में ढेर सारी इंसानी खोपड़ियाँ पड़ी हुई थीं। दरमियान में रखी चिप्स की प्लेट हटाते हुए समीन उससे बिल्कुल चिपक कर बैठ गई थी। एक-दूसरे के साथ बिल्कुल जुड़ कर बैठी। वो हैंडसम हीरो को जूली का सर तन से अलग करते हुए देख रही थी। उसका सर अलग करके उसने हाथों में लिया और उसमें से बहता हुआ खून देखकर ज़ोर-ज़ोर से हँसने लगा। अगला सीन बिल्कुल नॉर्मल था। वो हैंडसम हीरो जो यूनिवर्सिटी में लेक्चरर था, क्लासरूम में अपने स्टूडेंट्स को लेक्चर देता नज़र आया था। क्लासरूम में दाखिल होती एक नई स्टूडेंट को देखकर एक पल के लिए उसके चेहरे पर शैतानी मुस्कुराहट उभरी थी। मेरा ख़्याल है ये इसी तरह चुन-चुन कर खूबसूरत लड़कियों को मारता है। देखो बाकी भी तो क्लास में कितनी और लड़कियाँ हैं। वो किसी को इस अंदाज़ से नहीं देख रहा। आगे फ़िल्म में बताएँगे कि इसकी वजह क्या है। लेकिन बहरहाल बात यही है, जूली भी तो कितनी खूबसूरत थी। उसने अपनी राय ज़ाहिर की थी। समीर ने उसकी बात से इत्तेफ़ाक किया था। इसी तरह डरते और हर खौफ़नाक सीन पर स्क्रीन से नज़रें हटाते इन दोनों ने पूरी फ़िल्म देखी थी। फ़िल्म ख़त्म होने पर टीवी बंद करके समीन बेड की तरफ वापस आई तो वो हनूस बेड पर जमी बैठी थी। समीन, आज मैं यही सोचूं ये बात कहते हुए उससे शर्मिंदगी तो बहुत हो रही थी। मैं खुद आपसे यही कहने वाली थी दानिया आपी। समीन की बात ने उसकी शर्मिंदगी ज़ायल कर दी थी। बगैर लाइट बंद किए वो दोनों सोने लेट गए। तुम्हें डर लग रहा है समीन? कुछ देर बाद अपने बराबर लेटी समीन को उससे आवाज़ दी। बहुत ज़्यादा। जैसे ही आंखें बंद कर रही हूँ, ढेर सारी खोपड़ियाँ नज़र आने लगती हैं। समीन ने उसका हाथ मजबूती से थाम लिया। सारी रात जो ही डरते और सोती जागती कैफियत में गुजर गई थी। फुप्पो फजर की नमाज के लिए समीन को उठाने आई तो इन दोनों को एक साथ और वो भी लाइट जलाता सोता देखकर बहुत हैरान हुई। इस वक्त तो वो बगैर कुछ पूछे सिर्फ उठाकर चली गई, लेकिन बाद में किचन में नाश्ते की तैयारी के दौरान उन्होंने इन दोनों से इस बारे में पूछा। फुप्पो फुप्पो ने इन दोनों को मुश्तरका डाँट पिलाई। नाश्ते से फारिग होकर समीन अपने शाम में पहनने वाले कपड़ों और ज्वेलरी वगैरह के चक्कर में लग गई थी। आज उसकी बेस्ट फ्रेंड की मंगनी थी। दोपहर के खाने से भी पहले वो दाऊद के साथ अपनी दोस्त के घर चली गई थी। उसका रात में वहीं रुकने का इरादा था। समीन के जाने के बाद वो घर में मज़ीद खामोशी छा गई थी। वो पुप्पो के साथ बातें करती, छुट्टी का दिन गुज़ारने की कोशिश कर रही थी। वो लोग शाम की चाय पी रहे थे जब हैदराबाद से अंकल के एक अज़ीज़ के इंतकाल की खबर आई। बहुत अफ़रा-तफ़री में पुप्पो और अंकल हैदराबाद रवाना हो गए। रात में खाने की मेज़ पर सिर्फ़ वो और दाऊद थे। आपस में हल्की-फुल्की बातें करते हुए उन्होंने खाना खाया। कॉफ़ी लाऊँ आपके लिए? समीन रोज़ रात में दाऊद को कॉफ़ी बनाकर दिया करती थी। आज वो नहीं थी, तो उसने इख़लाक़न दाऊद से पूछा। अगर ज़हमत ना हो तो प्लीज़। लाउंज की तरफ जाते हुए दाऊद ने उसे जवाब दिया। वो कॉफ़ी बनाकर लाई तो दाऊद उसके हाथ से कप लेकर शुक्रिया कहता हुआ सोफ़े पर से उठ गया था। बहुत दिनों से अपनी मेल्स नहीं देखी मैंने। इस वक़्त फ़ुर्सत है, मेरा ख़्याल है ये काम कर ही डालूँ। वो अपने यूँ उठकर जाने की वजह बताता हुआ लाउंज से निकल गया था। उसके जाने के बाद वो भी अपने कमरे में आ गई थी। लाइट ऑफ़ करते के साथ ही उसे अजीब-सा ख़ौफ़ महसूस हुआ था। वो ख़ौफ़ जो आज दिन भर में एक मर्तबा भी महसूस नहीं हुआ था, इस वक़्त हो रहा था। कसदन अपना ध्यान हर तरफ से हटाकर वो आयतुल कुर्सी पढ़कर सोने की कोशिश करने लगी। मान उसे लॉन में किसी के चलने की आवाज़ आई। पत्तों की चिड़चिड़ाहट, वो बेसाहता उठकर बैठ गई थी। एक नज़र बहुत डरते-डरते उसने उस बंद खिड़की की तरफ डाली जो बालकनी में खुलती थी और जिसके पीछे लॉन में इस वक़्त पता नहीं कौन था। उसका दिल तेज़-तेज़ धड़क रहा था। हाथ-पाँव बिल्कुल ठंडे, बर्फ़ अचानक गिर खिड़की बजी थी। ऐसा लगा था कि कोई खिड़की के बाहर बालकनी में खड़ा था। वो तेज़ी से उठी और दरवाज़ा खोलकर अंधाधुंध भागती हुई दाऊद के कमरे की तरफ आई। ज़ोर-ज़ोर से दरवाज़ा पीटते हुए वो उसे आवाज़ भी दे रही थी। दाऊद, दरवाज़ा खोलें प्लीज़। उसे आवाज़ देने के साथ-साथ वो अपने पीछे भी देखती जा रही थी। हर बार पीछे देखने पर यही लगता कि कोई उसके ऐन सर पर खड़ा शैतानी अंदाज़ में हँस रहा है। दाऊद शायद सो चुका था। दरवाज़ा खोलकर नींद से बोझिल आँखें लिए उसने उसकी तरफ हैरत से देखा।
کیا ہوا دانیہ؟ اسے یوں متوحش دیکھ کر اس کی نیند بالکل بھاگ گئی تھی۔ مجھے ایسا لگ رہا ہے گھر میں کوئی گھس آیا ہے۔ میں نے لان میں کسی کے چلنے کی آواز سنی ہے۔ پسینے میں نہائی تھر تھر کامتی وہ کپ کپاتی ہوئی آواز میں بولی تھی۔ داؤد اس کی بات سنتے ہی تیزی سے کمرے سے باہر نکلا تھا۔ وہ خود بھی اس کے پیچھے پیچھے آئی۔ اسے لاؤنج میں آ کر بے دھڑک دروازہ کھولنے کا ارادہ کرتا دیکھ کر وہ تیزی سے اس کے پاس آئی۔ اس طرح سے تو ایک دم باہر مت نکلیں۔ اگر واقعی کوئی ہوا اور اس کے پاس اسلحہ بھی ہوا پھر؟ اس نے داؤد کو ہاتھ پکڑ کر روکا۔ اس نے ایک نظر دانیہ کے خوفزدہ چہرے پر ڈالی اور پھر اس کا ہاتھ ہٹاتا ہوا باہر نکل گیا۔ صرف لان کا ہی کیا، اچھی طرح ہر طرف کا جائزہ لینے کے بعد وہ واپس اندر آ گیا۔ کوئی نہیں ہے، یوں ہی تمہیں وہم ہوا ہے۔ لاؤنج کا دروازہ واپس بند کر کے وہ سیڑھیاں چڑھ گیا۔ وہ بھی سست قدموں سے اس کے پیچھے سیڑھیاں چڑھ گئی۔ داؤد اپنے کمرے کی طرف بڑھ گیا جبکہ وہ بھی اپنے کمرے کی طرف آ گئی۔ کمرے کا دروازہ کھولتے کھولتے وہ ایک جھرجھری سی لے کر فوراً رک گئی۔ وہاں لان میں مجھے کہاں ڈھونڈ رہی تھی؟ میں تو یہاں بیٹھا ہوں۔ اسے ایسا لگا جیسے ہی وہ دروازہ کھولے گی اسے وہ سامنے ہی ہیر سے منہ چھپائے بیڈ پر بیٹھا نظر آئے گا۔ وہ بے ساختگی میں الٹے قدموں بھاگتی داؤد کے پاس آئی۔ میرے جیسی ہے یہ بھی۔ اسے یوں دوڑ کر اپنی طرف آتا دیکھ کر وہ کمرے میں جاتا جاتا رک گیا۔ اب کیا ہوا؟ اس بار اس کے لہجے میں واضح جھنجھلاہٹ اور کوفت تھی۔ مجھے بہت ڈر لگ رہا ہے، بغیر شرمندہ ہوئے وہ اسے یہ اطلاع دے رہی تھی۔ کس چیز سے ڈر لگ رہا ہے؟ دیکھ تو لیا ہے میں نے سب طرف، کوئی نہیں ہے۔ جاؤ آرام سے سو جاؤ، شاباش۔ اس نے بڑی مشکلوں سے اپنے آپ کو بد لحاظ ہونے سے روکا تھا، ورنہ اس کی ان حرکتوں پر اسے ٹھیک ٹھاک غصہ آ رہا تھا۔ نہیں، میں اپنے کمرے میں نہیں جاؤں گی۔ وہ اس سے پہلے اس کے کمرے میں گھس گئی۔ مجھے پلیز یہاں پر بیٹھا رہنے دیں۔ وہ اس کے چہرے پر نظر آتی برہمی اور ناگواری کو دیکھتے ہوئے التجائیہ لب و لہجہ اختیار کر گئی تھی۔ آخر تمہیں ڈر لگ کس چیز سے رہا ہے؟ اس کی آنکھوں میں نظر آتے آنسو دیکھ کر اس نے اپنے لہجے کی سختی کم کی۔ مجھے پتا ہے کہیں پر بھی کوئی نہیں ہے، یہ سب میرا وہم ہے، لیکن پھر بھی مجھے بہت ڈر لگ رہا ہے۔ وہ صوفے پر بیٹھ گئی تھی۔ داؤد لائٹ آن کرتا سامنے بیڈ پر بیٹھ گیا تھا۔ اصل میں کل میں نے اور سمین نے ایک بہت ہی ہارر مووی دیکھی تھی، شاید اسی کا اثر ہے ابھی تک۔ وہ بہت شرمندہ سے لہجے میں سر جھکا کر اسے صحیح بات بتانے لگی۔ داؤد نے اس کی بات سن کر شاید وہی منہ میں لا حول ولا قوت کہا تھا۔ ایک سفاک قاتل تھا اس میں، وہ چن چن کر اپنے گرد موجود خوبصورت لڑکیوں کو بڑی بے رحمی سے قتل کر دیا کرتا تھا، پھر ان کے سر جسم سے الگ کر کے اپنے پاس محفوظ کر لیا کرتا تھا۔ وہ کانپتی ہوئی آواز میں اسے فلم کی کہانی سنانے لگی تھی۔ انداز کچھ ایسا تھا کہ دیکھو، میں بیکار میں نہیں ڈر رہی، بڑی معقول وجہ ہے میرے پاس خوفزدہ ہونے کی۔ وہ جو اتنی دیر سے جھنجھلایا ہوا اور کوفت میں مبتلا اس کی شکل دیکھ رہا تھا، بے ساختہ کہکا لگا کر ہنس پڑا۔ خوبصورت لڑکیوں کو، اس نے لفظ خوبصورت کو خوب لمبا کھینچا تھا، ایسے جیسے اس لفظ کو بہت انجوائے کر رہا ہو۔ اب اپنے کمرے میں جاتے ہوئے تمہیں ایسا لگ رہا ہے کہ وہ وہاں پہلے سے موجود ہوگا، ایک اور خوبصورت لڑکی کو قتل کرنے کے لیے، اس کا سر اپنے پاس اسٹاک کرنے کے لیے۔ وہ ابھی تک بآواز بلند ہنس رہا تھا۔ وہ اس وقت جتنی خوفزدہ تھی، ایسے میں اس کی کوئی بات اس کی سمجھ میں نہیں آئی۔ تمہیں ایسا نہیں لگ رہا وہ آدمی میں ہی ہوں؟ دیکھو دیکھو غور سے۔ اس کے ہاتھ جیسے کوئی بہت ہی دلچسپ بات لگی تھی۔ وہ اس کے مذاق پر ایک پل کے لیے تو واقعی اس کی طرف غور سے دیکھنے لگی تھی۔ پھر اس کے چہرے کی شرارتی سی مسکراہٹ پر نظر پڑی تو بری طرح شرمندہ ہو کر نظروں کا زاویہ بدل گئی۔ اچھا، تو دانیہ ظفر جو ایک خوبصورت لڑکی ہیں، اس وقت سخت خوفزدہ ہیں ایک انجانے قاتل سے۔ خوبصورت لڑکیوں کی کھوپڑیاں جمع کرنا جس کی ہابی ہے۔ اس کا انداز سراسر مذاق اڑانے والا تھا، لیکن اس وقت وہ اس کی کسی بھی بات کا برا نہیں مان رہی تھی۔ اتنے خوف کی حالت میں خود ستائی کا یہ عالم ہے۔ اس نے داؤد کی سرگوشی نما خود کلامی سنی۔ وہ بیڈ روم فریج میں سے کچھ نکال رہا تھا۔ چند سیکنڈز بعد وہ پلٹا تو اس کے ہاتھ میں جوس کے 2 کین تھے۔ پی لو، پہلے ہی تمہارا خون خاصا خشک ہو چکا ہے۔ کین کھول کر جوس پیتے ہوئے اس نے گمسم سی دانیہ کو مخاطب کیا۔ میری وجہ سے آپ کی نیند ڈسٹرب ہو رہی ہے۔ وہ اسے خود پر سخت غصہ بھی آ رہا تھا، شرمندگی بھی محسوس ہو رہی تھی، مگر یہاں سے اٹھ کر اپنے کمرے میں واپس جانے کے خیال سے ہی اس کا دل بیٹھ رہا تھا۔ ہاں، نیند تو میری ڈسٹرب ہو رہی ہے، لیکن کیا کریں، مجبوری ہے۔ وہاں وہ ظالم اور سفاک قاتل جو انتظار میں بیٹھا ہے ایک خوبصورت لڑکی کے۔ اس نے جیسے لفظ خوبصورت کو اس کی چھیڑ بنا لیا تھا۔ اسی ایک لفظ کو لیے وہ مسلسل اس کا مذاق اڑا رہا تھا۔
وہ اس کی بات کا کوئی جواب دیے بغیر خفگی کا اظہار کرتی بالکل خاموش ہو گئی تھی۔ جو اس کا کین خالی کر کے اسے ڈسٹ بن میں پھینکتا ہوا وہ کمپیوٹر آن کر کے کرسی پر بیٹھ گیا۔ انٹرنیٹ کنیکٹ کرتا وہ مکمل طور پر مانیٹر کی طرف متوجہ تھا۔ آپ کو سونا ہے تو سو جائیں، وہ اس کی وجہ سے سو نہیں پا رہا اور وقت گزارنے کے لیے کمپیوٹر کھول کر بیٹھ گیا ہے، یہ بات سمجھتے ہوئے وہ بے ساختہ بولی تھی۔ آپ یہیں تشریف رکھیں گی؟ مجھے سونا ہے تو میں سو جاؤں۔ بہت شکریہ، بڑی نوازش، آپ کی اتنی کرٹسی اور میری نیند کا خیال کرنے پر۔ وہ اس کی طرف سر گھما کر کچھ طنزیہ سے انداز میں بولا اور پھر دوبارہ اپنا رخ کمپیوٹر کی طرف کر لیا۔ گھڑی 2 بجا رہی تھی۔ کتنی دیر تک وہ داؤد کو انٹرنیٹ پر مصروف دیکھتی رہی، وقت گزارنا اور صبح کا انتظار کرنا بہت ہی مشکل کام لگ رہا تھا۔ کتنی دیر بعد گھڑی کی طرف دیکھا تو بھی گھڑی کی سوئیاں تھوڑا سا ہی آگے بڑھی تھی۔ آخر صبح کب ہوگی؟ دن نکل آئے، ہر طرف روشنی پھیل جائے، رات ختم ہوگی تو یہ خوف بھی ختم ہو جائے گا۔ کہیں بہت دور سے اذان کی ہلکی سی آواز آنی شروع ہوئی تو اس نے سکون اور طمانینت بھری گہری سانس لی۔ کتنی دیر سے وہ بے دلی سے میگزین کے اوراق پلٹ پلٹ کر وقت کو گزارنے کی کوشش کرتی رہی تھی۔ میگزین بند کر کے رکھتے ہوئے اس نے کمپیوٹر ٹیبل کی طرف دیکھا۔ داؤد ٹیبل پر سر رکھ کر بے خبر سو رہا تھا۔ اپنی وجہ سے اس کی نیند خراب کرنے پر افسوس کرتی وہ آہستہ سے اٹھی تھی۔ اس کی نیند نہ ٹوٹے یہی سوچ کر اس نے اپنی طرف سے بڑی احتیاط سے اور بغیر آواز پیدا کیے دروازہ کھولا، لیکن پھر بھی وہ ایک دم چونک گیا تھا۔ ٹیبل سے سر اٹھا کر اس کی طرف دیکھا، پھر ایک نگاہ گھڑی پر ڈال کر وہ جلدی سے اٹھا اور پھر اس سے بھی پہلے کمرے سے باہر نکل گیا۔ وہ اسے اپنے سے آگے تیز تیز چلتا ہوا تعجب سے دیکھ رہی تھی۔ وہ اس کے کمرے کی طرف جا رہا تھا۔ کمرے کا دروازہ کھول کر وہ اندر گھسا اور پھر بغور پورے کمرے میں نظریں دوڑانے لگا۔ خوبصورت لڑکی، آپ اندر آ سکتی ہیں، جہاں کوئی جن بھوت وغیرہ نہیں پائے جاتے۔ وہ دروازہ کھول کر بیلکنی میں جھانکتا ہوا آواز بلند اس سے بولا۔ اس کے ہاتھوں اپنی یہ شامت اس نے خود ہی بلوائی تھی۔ داؤد پلیز، وہ روحانسی آواز میں چلائی۔ اسے ڈرتا دیکھ کر اس نے ہنستے ہوئے واپسی کے لیے قدم بڑھا دیے۔ عاصم بھائی اور بھابھی واپس آ گئے تو گھر کی ساری رونق بھی واپس آ گئی۔ باقی سب کے ساتھ ساتھ بھابھی اس کے لیے بھی تحفے لائی تھیں اور ان کے وہ تحفے اس نے بڑی خوشی خوشی قبول کر لیے تھے۔ پھپھو، آپ کے گھر میں مجھے ایسا کیوں لگتا ہے جیسے میں اپنے ہی گھر میں رہ رہی ہوں؟ ذرا سی بھی اجنبیت کا احساس نہیں ہوتا؟ حالانکہ آپ لوگوں کا رہن سہن، طور طریقے سب ہمارے گھر کے رہن سہن سے مختلف ہیں۔ بعض دفعہ تو مجھے ایسا لگتا ہے یہ میرا ہی گھر ہے، میں جیسے یہاں ہمیشہ سے رہتی رہی ہوں۔ اس روز وہ پھپھو سے کہہ بیٹھی تھی۔ وہ اس کی بات سن کر کھل کر مسکرا دی۔ یہ تمہارا ہی گھر ہے میری جان۔ پھپھو کا جواب ویسا ہی محبت بھرا تھا جیسا ہمیشہ ہوا کرتا تھا۔ داؤد کو کمرے میں آتا دیکھ کر وہ ایک دم چپ ہو گئی۔ وہ اس وقت پھپھو کے کمرے میں ان کے پاس بیڈ پر بیٹھی ہوئی تھی۔ داؤد پھپھو کو ان کی دوا دینے آیا تھا۔ دوا پکڑا کر وہ جس سنجیدگی سے آیا تھا اسی سنجیدگی کے ساتھ فوراً ہی چلا بھی گیا تھا۔ اسے اپنی یہ جذباتی سی باتیں داؤد کی سن لینے پر بہت برا محسوس ہوا۔ یہ رافعہ کیا تم لوگوں کی فرسٹ کزن ہے؟ اس نے سمین سے پوچھا۔ فرسٹ کزن تو نہیں ہے تو کچھ دور کی رشتہ داری۔ مجھے تو سیدھے سادے رشتے ہی مشکل سے سمجھ آتے ہیں۔ اتنے دور کے اور الجھے ہوئے رشتے تو میرے سر پر سے گزر جاتے ہیں۔ سمین نے اوون آن کرتے ہوئے اس کی بات کا جواب دیا۔ چھٹی کا دن تھا اور سمین کا اچانک ہی چکن پیٹیز بنانے کا موڈ بن گیا تھا۔ وہ بھی اس کی مدد کرانے کچن میں آ گئی تھی۔ کام کرتے کرتے اس نے سمین سے اس کی صبح سے گھر آئی ہوئی اس کزن کے بارے میں دریافت کیا تھا جس سے آج وہ پہلی مرتبہ ملی تھی۔ سی اے کر رہی ہے نا رافعہ؟ کبھی پڑھائی میں کوئی مسئلہ ہوتا ہے تو داؤد بھائی سے ہیلپ لینے آ جاتی ہے۔ سمین نے اس کی معلومات میں مزید اضافہ کیا۔ صبح 11 بجے سے رافعہ ان کے گھر آئی ہوئی تھی اور باقی سب سے خیر خیریت اور تھوڑی سی گفتگو کرنے کے بعد وہ داؤد کے ساتھ ڈرائنگ روم میں ڈھیر ساری کتابیں اور فائلیں میں پھیلائے بیٹھی تھی، اور اب جب کہ 3 بج چکے تھے تب بھی وہ دونوں اسی طرح مصروف نظر آ رہے تھے۔ بہت بولڈ اور نڈر قسم کی ہے رافعہ، ہم لوگوں کی طرح کی نہیں ہے، سمین مزید گویا ہوئی۔ یہ بات تو سمین کے بتائے بغیر بھی اسے محسوس کر لی تھی۔ ابھی پچھلے دنوں وہ 2 لڑکوں نے اس کی گاڑی گن پوائنٹ پر چھین لی تھی۔ اس نے بجائے نروس ہونے یا رونے دھونے کے بڑی سکون سے گاڑی کی چابی انہیں پکڑا دی اور کہا کہ گاڑی بے شک تم لوگ لے جاؤ، مگر اس میں میری کتابیں اور کچھ اہم ڈاکیومنٹس وغیرہ ہیں، وہ مجھے نکال لینے دو۔ میں اس کی جگہ ہوتی تو بے ہوش ہی ہو جاتی۔ وہ دونوں بھی اس کی شخصیت کے روب میں آ گئے اور اسے ڈاکیومنٹس وغیرہ نکال لینے دیے۔ یہ صاحبہ بڑے سکون سے رکشے میں بیٹھ کر گھر آ گئیں۔ سمین ہنستے ہوئے اسے بتا رہی تھی۔ پیٹیز اوون میں رکھے جا چکے تھے، اب وہ دونوں مل کر سارا پھیلاوا سمیٹ رہی تھیں۔ بھابھی کا اور میرا مشترکہ خیال ہے کہ وہ داؤد بھائی کو پسند کرتی ہے۔ خود داؤد بھائی کا اس بارے میں کیا خیال ہے یہ مجھے نہیں معلوم۔
बहुत बेतकल्लुफ़ी के बावजूद उनसे इस तरह की बात पूछने की हिम्मत नहीं होती। पिछले 4 घंटों से वो उसे जिस खुलूस से पढ़ा रहे हैं, उसके बाद शक की कोई गुंजाइश रह तो नहीं जाती, वरना कोई और हो तो चिढ़ जाए कि एक छुट्टी का दिन मिला है। उसने समीन की बात का संजीदगी से जवाब दिया। बात तो आप सही कह रही हैं और ये बात तो खैर मुझे मालूम है ही कि दाऊद भाई को डरपोक किस्म की लड़कियां जहर लगती हैं। मुझे अक्सर डांटते हैं। उन्हें बोल्ड और नडर लड़कियां अच्छी लगती हैं। किचन में काम खत्म हो चुका था। वहां से फारिग होकर वो दोनों लाउंज में आकर बैठ गई थी। मगरिब से कुछ देर पहले राफिया वापस गई थी। उसे रुखसत करके दाऊद आसिम भाई के साथ लॉन में बैठा हुआ था। वो पुप्पो के साथ उनके कमरे में बैठी बातें कर रही थी जब भागती दौड़ती समीन कमरे में आई थी। चलें दानिया आपी, दाऊद भाई हम लोगों को बड़ी ज़बरदस्ती आउटिंग कराने ले जा रहे हैं। मैं, आप, मिराल और शारिम मेहमानों में शामिल हैं। वो बहुत पुरजोश नज़र आ रही थी। जल्दी उठें, ऐसे मौके रोज़-रोज़ नहीं आते। मेरा मूड नहीं हो रहा समीन, तुम लोग चले जाओ। उसकी दावत पर उसने संजीदगी से इनकार किया। उसका इनकार सुनते ही समीन का मूड बिगड़ने लगा था। इतना अच्छा हमने तफरीह का प्रोग्राम बनाया है और आप नखरे कर रही हैं। चले ना, बहुत मज़ा आएगा। वो उसे हर कीमत पर साथ ले जाना चाहती थी, जबकि उसका इस वक्त कहीं भी जाने का दिल नहीं चाह रहा था। चली जाओ दानिया, थोड़ी सी तफरीह तो जिंदगी में होनी चाहिए। रोज तो वही घर से ऑफिस और ऑफिस से घर वाला ही रूटीन होता है तुम्हारा। पुप्पो का ये मोहब्बत भरा अंदाज वो टाल ही नहीं सकती थी। उसे उठता देखकर समीन खुश हो गई। आप साथ नहीं जाती तो मुझे बिल्कुल मजा नहीं आता। वो उसकी मोहब्बत और खुलूस पर मुस्कुरा दी। ऐसी क्या खास बात है मुझ में? वो उसके साथ कमरे से बाहर निकल आई। खास और आम का तो मुझे नहीं पता, लेकिन बस आप मुझे अच्छी लगती हैं। आप पोज नहीं करती, सादगी से रहती हैं। बनने बनाने और पोज करने वाले लोगों के साथ मेरी 2 मिनट भी नहीं बनती। वो दोनों पोर्च में आ गई। दाऊद, मिराल और शारीम गाड़ी में इन लोगों का इंतजार कर रहे थे। आप बताएं कहाँ चलें? समीन ने अगली सीट से गर्दन मोड़कर उसे मुखातिब किया। जहाँ सबका मूड हो वहीं, मेरा अपना कहीं जाने का मूड नहीं। उसने आहिस्तगी से उसे जवाब दिया। अब मेरी वजह से बगैर मूड की आ ही गई हैं तो थोड़ा सा एंजॉय भी कर लें। समीन को उसकी बेनियाजी पर गुस्सा आ गया। मुश्किल है बहुत तुम लोगों का किसी एक जगह पर मुत्तफिक होना। मेरा ख्याल है मैं खुद ही ये काम कर लूँ। अब लॉन्ग ड्राइव होगी और डिनर होगा, और वो भी मैं अपनी मर्जी की जगह पर कराऊंगा। दाऊद ने उन लोगों की बहस बहस और तकरार पर चिढ़ कर कहा। खाने के बाद भी इन लोगों का फौरी घर वापसी का इरादा नहीं था। गाड़ी में बैठकर यूं ही ड्राइव करते वो लोग बातें करते म्यूजिक से लुत्फ अंदोज हो रहे थे। मीराल और समीन में अपनी अपनी पसंद के गानों में झगड़ा हो रहा था। फाहिर का दीवाना लगेगा, नहीं अबरार का प्रीतो। समीन बिल्कुल बच्ची बनी उसके साथ झगड़ रही थी। ड्राइव करते करते दाऊद ने बैक व्यू मिरर से दानिया पर एक नजर डाली। उस झगड़े से बेनियाज वो खिड़की से बाहर पता नहीं क्या देख रही थी। कुछ सोचकर एक शरारती सी मुस्कुराहट उसके चेहरे पर आई थी। समीन, ये जो उल्टे हाथ पर झाड़ियां नजर आ रही हैं, पता है यहाँ से पिछले हफ्ते एक लड़की की सरकटी लाश मिली है। समीन लाश और वो भी सरकटी हुई लाश का जिक्र सुनकर सारे झगड़े भूल भाल भाई की तरफ मुतवज्जो हो गई थी। बहुत ढूंढा पुलिस ने, मगर उसका सर कहीं भी नहीं मिला। उसने बहुत चुपके से एक नजर फिर पीछे डाली। वो खामोश तो अब भी बैठी हुई थी, मगर बेनियाजी और लाताल्लुकी वाला अंदाज खत्म हो गया था। आपने अखबार में पढ़ी होगी ये खबर? समीन ने बड़े खौफजदा से अंदाज में पूछा। अखबार में आई होगी शायद ये खबर, लेकिन मैंने इसे अखबार में नहीं पढ़ा। मेरे एक कुलीग की जानने वाली थी वो लड़की, मुझे तो उनके जरिए पता चला। पिंडी से कराची आई हुई थी जॉब के लिए बेचारी। सब कह रहे थे कि शायद वो कातिल पिंडी से ही पीछा करता हुआ उसे कत्ल करने कराची आया हुआ था। समीन उस नादीदा लड़की के कत्ल पर अफसोस का इजहार कर रही थी, जबकि उसने दाऊद को बैक व्यू मिरर में अपनी तरफ देखता हुआ देख लिया था, इसलिए दोबारा खिड़की से बाहर देखने लगी थी। वो मीराल के साथ कंप्यूटर के सामने बैठी हुई थी। दानिया उसके साथ आकर बैठी और उसे बहुत परफेक्ट तरीके से खटाखट की कीबोर्ड पर हाथ चलाते देखा तो दंग रह गई। वो माउस को हाथ लगाए बगैर हर काम कीबोर्ड के जरिए कर रही थी। तुम मुझसे क्या सीखोगी? तुम्हें तो खुद सब आता है, उसने सताइशी अंदाज में कहा। इसी वक्त दरवाजा खोलकर दाऊद अंदर दाखिल हुआ। क्या काम हो रहा है इतनी तवज्जो के साथ? वो मॉनिटर पर नजरें दौड़ाता हुआ पूछ रहा था। चाचू, मैं दानिया पुप्पो से लोडिंग सॉफ्टवेयर डाउन सीख रही हूँ। उन्हें इंटरनेट के बारे में इतनी सारी चीजें आती हैं। मीराल ने गर्दन घुमाकर मासूमाना से अंदाज में उसकी बात का जवाब दिया। वो उसे लाताल्लुक सी मॉनिटर की तरफ देखती कीबोर्ड के साथ मसरूफ थी। कुछ हमें भी सिखा दीजिए इस मशीन के बारे में, थोड़ा सा फैज़ हम भी हासिल कर लें। कुछ तो फ़ायदा हो इतनी ज़हीन फ़तीन कज़न होने का। दोनों हाथ मेज़ पर रखे वो बराह रास्त उसकी आंखों में देखता हुआ बोला।
مجھے مفت میں ٹیوشنز پڑھانے کا کوئی شوق نہیں ہے۔ بہت بے ساختہ یہ بات اس کے منہ سے نکلی تھی، اور منہ سے نکلی اس بات پر جو محظوظ سی ہنسی اس کے چہرے پر آئی، اس نے اسے اچھا خاصا نروس کر دیا تھا۔ وہ یوں مسکرایا تھا گویا کوئی بہت ہی دلچسپ بات سن لی ہو۔ اپنے بے سوچے سمجھے بولے اس جملے میں اسے خود ہی طنز اور جیلسی کی بو آئی تھی۔ مفت نہیں، میں فیس دوں گا۔ تم سے یہ امید کی بھی نہیں جا سکتی کہ رشتہ داری کا کوئی لحاظ کرو گی۔ وہ جیسے اس کے چہرے پر پھیلتے شرمندگی بھرے تاثرات کو جی بھر کر انجوائے کرنے لگا۔ میراج یوں ہی تعریف کر رہی ہے، مجھے اتنا کچھ خاص نہیں آتا۔ اس سے اپنی جان چھڑانی مشکل ہو رہی تھی۔ سمین کو اسٹڈی میں آتا دیکھ کر اس نے سکون کا سانس لیا۔ رات گئے تک وہ اپنے اس فضول سے فکرے پر خود کو لعنت ملامت کرتی رہی تھی، دل ہی دل میں خود سے عہد کرتی رہی تھی کہ آئندہ وہ کم بولا کرے گی، اور داؤد کے سامنے تو خاص طور پر۔ ضرورت سے زیادہ ذہین اور اسمارٹ لوگوں سے اسے بہت ڈر لگتا تھا۔ ایسے لوگوں کے سامنے خود کو چھپانا بڑا مشکل کام ہوتا ہے۔ اسے ایسا لگا کہ اس روز ڈنر کے لیے جب وہ لوگ گئے تھے تب بھی وہ سارا وقت اس کی فیس ریڈنگ کرتا رہا تھا۔ اگلے روز ابھی اسی آفس سے آئے زیادہ دیر نہیں گزری تھی، تبھی فون کی بیل بجی تھی۔ اس نے فون اٹینڈ کیا تو دوسری طرف رافیہ تھی۔ میں رافیہ بول رہی ہوں، داؤد ہے؟ وہ اسے یہ جواب دینے ہی والی تھی کہ داؤد ابھی آفس سے نہیں آیا کہ وہ اندر آتا دکھائی دے گیا۔ آپ کا فون ہے، اسے ہولڈ کرنے کا کہہ کر اسے داؤد سے کہا۔ بہت بیزار سی شکل ہو رہی تھی اس کی، شاید اس وقت وہ کوئی بھی کال اٹینڈ کرنے کے موڈ میں نہیں تھا۔ اپنا چائے کا کپ اٹھائے بغیر ہی وہ لاؤنج سے چلی گئی تھی۔ کیا پک رہا ہے خواتین؟ بھابھی نے نرگسی کوفتے بنائے ہیں اور میں نے دال چڑھائی ہے۔ آپ کے اور اپنے لیے دال پکا رہی ہوں، اور اس کے ساتھ اچار۔ اس معاملے میں اس کی اور سمین کی پسند 100% ایک جیسی تھی۔ کتنا اچار کھاتی ہو تم؟ بھابھی نے کہا۔ آپ کو اچار کے فائدے ہی نہیں معلوم، اس نے جواباً تعصب سے کہا۔ پتہ ہے آپ کو کلوپیترا کے حسن کا ایک بڑا راز اچار بھی تھا؟ تھوڑے دن پہلے میں ایک کتاب میں پڑھ رہی تھی کہ کلوپیترا اپنے حسن کی حفاظت کے لیے اچار کا استعمال بڑی پابندی سے کرتی تھی۔ پھر تو واقعی خوبصورت لڑکیوں کو اپنے حسن کی حفاظت کے لیے اچار ضرور کھانا چاہیے۔ داؤد نے کچن میں آتے ہوئے اس کی بات کا جواب دیا۔ وہ اس کی بات پر کچھ نہیں بولی تھی۔ کب آئے تم؟ اس کے سلام کا جواب دیتے ہوئے بھابھی نے دریافت کیا۔ کافی دیر ہو گئی، رافیہ کا فون آیا ہوا تھا، اس سے بات کر رہا تھا۔ وہ اس کے بالکل سامنے رکھی ہوئی کرسی پر بیٹھ گیا تھا۔ اچھا، رافیہ کا فون آیا تھا؟ بھابھی نے چولہے کی آنچ ہلکی کرتے ہوئے پوچھا۔ حالانکہ میرا بات کرنے کا بالکل موڈ نہیں تھا، میں نے اشارے سے ان محترمہ کو منع بھی کیا تھا، مگر انہوں نے پھر بھی اسے ہولڈ کروا دیا۔ دانیہ کی طرف اشارہ کرتے ہوئے اس نے ناراضی سے کہا۔ آپ نے منع تو نہیں کیا تھا؟ وہ خود پر الزام رکھے جانے پر چپ نہیں رہ سکی۔ ہاتھ سے اشارہ کیا تھا، منہ سے چیخ کر تو نہیں کہہ سکتا تھا۔ اشاروں کی زبان میری سمجھ میں نہیں آتی۔ وہ خود سے کیے عہد کے برخلاف بولنے میں مصروف تھی۔ پھر کون سی زبان سمجھ میں آتی ہے؟ اس کی طرف دیکھتے ہوئے اس سے سنجیدگی سے پوچھا۔ بھابھی، میں پھپھو کے پاس جا رہی ہوں، کوئی کام ہو تو آواز دے لیجیے گا۔ وہ اس کا سوال انسنا کر کے کرسی پر سے اٹھ گئی۔ تم لوگوں کی بحث و تکرار میں اصل بات تو رہ ہی گئی۔ فون کس لیے کیا تھا رافیہ نے؟ بھابھی کاموں سے فارغ ہو کر مکمل طور پر اس کی طرف متوجہ ہو گئی۔ فون؟ ہاں وہ۔ کہتے کہتے وہ ایک پل کے لیے خاموش ہوا۔ کیا ہوا، تم گئی نہیں؟ وہ سامنے سے بھاگ کر کچن میں آتے شارم کو راستہ دینے کے لیے صرف ایک سیکنڈ ہی رکی تھی جب پیچھے سے یہ جملہ اس کے کانوں سے ٹکرایا تھا۔ شارم کو آگے سے ہٹاتے وہ فوراً باہر چلی گئی۔ بھابھی اور سمین اس کی بات سننے میں مصروف تھی، انہوں نے اس کا ایک دم غصے سے باہر نکلنا محسوس ہی نہیں کیا تھا۔ صبح اس کی آنکھ دیر سے کھلی تھی، وہ بہت تیزی اور بھاگ دوڑ بھی مچاتی تب بھی گاڑی تو لازماً مس ہو ہی جانی تھی۔ تیار ہو کر باہر نکلی تو پورش میں اپنی گاڑی کے پاس کھڑا داؤد کسی سے موبائل پر بات کرتا ہوا نظر آیا۔ ایک نظر اس پر ڈال کر وہ گیٹ کی طرف بڑھی تو پیچھے سے اس نے اسے آواز دی۔ تمہاری گاڑی مس ہو گئی ہے نا، چلو میں تمہیں ڈراپ کر دوں۔ شکریہ، میں چلی جاؤں گی، اسے بردباری سے جواب دیا۔ اچھا، میں تمہیں ٹھہر کر فون کرتا ہوں، اسے جلدی سے خدا حافظ کہہ کر بات ختم کی، پھر قدرے غصے سے اس کی طرف دیکھا۔ تمہیں بلا وجہ فارمل ہونے کا زیادہ شوق ہے۔ جب مجھے وہاں سے گزرنا ہی ہے تو تمہیں بھی چھوڑ دوں گا۔ جملے کے اختتام پر وہ گاڑی کا دروازہ کھول کر ڈرائیونگ سیٹ پر بیٹھ گیا۔ جلدی بیٹھو، مجھے دیر ہو رہی ہے۔ وہ اس حکمیہ انداز پر کچھ چیرتی ہوئی گاڑی میں آ کر بیٹھ گئی۔ بہت خاموشی سے ڈرائیو کرتا وہ اس سے مکمل طور پر لاتعلق سا بیٹھا ہوا تھا۔ بہت سے کام انسان کو رشتہ داری کے لحاظ میں کرنے پڑ جاتے ہیں، اپنی خوشی سے یا ناخوشی سے نہیں، لیکن بعض اوقات رشتہ داری میں انسان کو لحاظ اور مروت سے کام لینا ہی پڑتا ہے۔ کافی دیر بعد اسے داؤد کی سنجیدہ سی آواز سنی۔ اس نے قدرے چونک کر اس کی طرف دیکھا۔ اس کی طرف دیکھے بغیر وہ اسی طرح ڈرائیونگ میں مصروف تھا جیسے اس وقت آپ رشتہ داری کا لحاظ کرتے ہوئے مجھے آفس ڈراپ کرنے جا رہے ہیں۔ اس کا انداز استفہامیہ تھا۔ وہ اس کی بات پر دھیمے سے ہنسا۔
हाँ, ये भी लिहाज और मुरवत की ही एक किस्म है। वैसे इस वक्त मैं किसी और बारे में बात कर रहा था। काफ़ी देर तक वो उसके मज़ीद कुछ और बोलने का इंतज़ार करती रही, लेकिन इस अधूरी बात को मुकम्मल करने की उसने ज़रूरत महसूस नहीं की थी। ऐसे जैसे जो बोल गया वही बहुत काफ़ी है। वो उसे खामोश देखकर खुद भी सड़क पर नज़रें दौड़ाने लगी थी। गाड़ी उसके ऑफिस के करीब पहुंच गई थी। बैग कंधे पर डालकर उसने जल्दी-जल्दी रस्मी किस्म का शुक्रिया अदा करने के लिए 1-2 फ़िक्रे मुरतब किए थे, लेकिन वो तमाम फ़िक्रे कहने की नौबत नहीं आई। उसे उतारते ही वो खुदा हाफ़िज़ कहकर फ़ौरन चला गया था। शाम में वो वापस आई तो घर में गैर मामूली चहल-पहल और रौनक महसूस हुई। कौन आया है? वो भाभी के पास किचन में आ गई। वो समीन और शमीम को साथ लगाए बहुत मसरूफ नजर आ रही थी। बहुत खास मेहमान है। भाभी ने समीन की तरफ एक नजर डालते हुए मायने खेज अंदाज में कहा, तो बात समझते हुए वो पुरतजस्सुस से अंदाज में बोली, मेहमानों का खास होना तो मुझे इस गैर मामूली एहतमाम से ही नजर आ रहा है। जरा कुछ और तफसीलात तो इरशाद फरमाइए। तफसील कुछ यूं है कि बाबुल का घर छोड़कर गौरी पिया घर जाने वाली है। वो बहुत शरारती मूड में थी। फिर उसके चेहरे पर फैले तजस्सुस का खात्मा करने के लिए वो उसे संजीदगी से सारी बात बताने लगी। दाऊद के दोस्त की फैमिली है। बहुत पुरानी दोस्ती है दाऊद की सुफियान के साथ। इतनी पुरानी कि अब उन लोगों के साथ हमारे फैमिली टर्म्स हैं। उसी का छोटा भाई है फरीद। इंडस वैली से ग्रेजुएशन किया है उसने। 3-4 साल पहले उनकी मम्मी ने समीन और फरीद के रिश्ते की बात की थी। उस वक्त समीन भी बहुत छोटी थी और फरीद भी पढ़ रहा था। इसलिए रिश्ते से इनकार तो नहीं किया गया था, लेकिन इन लोगों को चंद साल इंतजार करने के लिए कह दिया गया था। अब क्योंकि फरीद मजीद स्टडीज के लिए अमेरिका जा रहा है, तो मेरा ख्याल है आज आमद इसी सिलसिले में हुई है कि रिश्ता तय करके बाकायदा मंगनी वगैरह कर ली जाए। है कैसा वो? मैंने देखा हुआ है क्या उसे? उसका तजस्सुस अभी खत्म नहीं हुआ था। हाँ, देखा हुआ क्यों नहीं होगा? दाऊद से काफी दोस्ती है उसकी। अभी पिछले हफ्ते ही तो वो आया था। काफी देर बैठा रहा था दाऊद और आसिम के साथ लॉन में, और फिर डिनर भी हम लोगों के साथ ही करके गया था। भाभी ने उसे याद दिलाने की कोशिश की तो वह जहन पर जोर डालते हुए याद आ जाने पर मुस्कुराई। हाँ, याद आ गया। वो जिसके आने पर उस दिन अचानक ही समीन को खाने के वक्त भूख नहीं लग रही थी और बाद में जब भूख लगेगी खा लूंगी कहकर ये मोहतरमा अपने कमरे में बंद हो गई थी। उसने समीन को घूरा। कितनी घुनी है ये लड़की, मुझे कानो कान भी खबर नहीं होने दी किसी बात की, और मैं इतनी बेवकूफ के सारी बात में ही नहीं आई। पता ही नहीं चला कि अचानक भूख प्यास क्यों उड़ गई है। वो समीन के सर पर खड़ी होकर गुस्से से बोली, उस दिन मुझे बता दिया होता तो मैं बंदे को ढंग से देख तो लेती, इशारतन ही बता देती कि यही है प्रिंस चार्मिंग। समीर लापरवाह सी बनी ट्रॉली सेट करने में मसरूफ थी, लेकिन उसके चेहरे पर बिखरी शर्मीली सी मुस्कुराहट उसकी निगाहों से पोशीदा नहीं रह सकी थी। भाभी, आज पहली मर्तबा मुझे पता चला है कि अफसानों की हीरोइनों और गिरगिट के अलावा भी लोग ऐसे होते हैं जो रंग बदलते हैं। सच्ची बात है, आज पहली बार मैंने किसी लड़की का सुर्ख होता चेहरा देखा है। भाभी उसके कमेंट्स पर खिलखिलाकर हंस दी, जबकि समीन उसे शरारती मूड में देखकर सब काम वाम छोड़कर किचन से ही चली गई थी। मेहमानों को रुखसत करके जब घर के सब इफरात लाउंज में बैठे तो वो भी वहीं आ गई। क्या तय हुआ पुप्पो? वो उनके पास ही बैठ गई। निकाह की तारीख तय करके गए हैं वो लोग अगले हफ्ते की। मुझे तो सोच सोच कर होल उठ रहे हैं। इतने कम दिनों में सारी तैयारी कैसे होगी? उसे जवाब देने के साथ उन्होंने अपनी फिक्रमंदी का भी इजहार किया। हो जाएगा सब, कौन सी रुखसती हो रही है, सिर्फ निकाह ही तो है। खामखा टेंशन मत लो। अंकल ने उन्हें तब समझाया तो वो जवाबन नाराजी से बोली, तब भी 100 काम होते हैं। माशाल्लाह इतना बड़ा खानदान है, सिर्फ लोगों को इनवाइट करना ही बहुत बड़ा और थका देने वाला काम होगा। फिर बाजारों के चक्कर अलग लगेंगे। वो उलझ रही थी। इस वक्त तो वो खामोश रही थी, लेकिन रात में जब फुप्पो ही के कमरे में और भाभी उनके साथ इसी हवाले से गुफ्तगू कर रही थी, तब उसने अपने ऑफिस से छुट्टी ले लेने का इरादा जाहिर किया था। मैं 3-4 दिन की छुट्टी ले लेती हूँ, तो वे मसला तो नहीं होगा? फुप्पो के इस्तफसार पर वो नफी में सर हिलाते हुए बोली, मसला कैसा? वैसे भी इतने सारे दिनों की जॉब में मैंने अभी तक एक भी छुट्टी नहीं नहीं की है। और फिर वाकई उससे छुट्टी ले ली थी। समीन उसे जितनी प्यारी हो गई थी, तो ऐसे में उसकी जिंदगी की ये खुशी उसे अपनी ही खुशी लग रही थी। इस सुबह उसे घर के हुलिये में बैठा देखकर दाऊद ने ताज्जुब से पूछा, तुम्हें ऑफिस नहीं जाना क्या? तो उसके जवाब से पहले ही पुप्पो उसके ऑफिस से छुट्टी ले लेने के बारे में बताने लगी। उनके लहजे में उसके लिए फख्र था, मोहब्बत थी, फख्र था। देखो कितनी अच्छी है मेरी भतीजी। उनकी आंखों में लिखी ये तहरीर उसे बहुत अच्छी लग रही थी। तुम इस तरह आकर हम लोगों के साथ घुल मिल गई हो, दानिया की गैरियत का एहसास ही नहीं होता।
कभी तुम्हारे सामने बात करते हुए ये नहीं सोचना पड़ता कि ये गैर है, इसके सामने ये बात नहीं करनी। थोड़ा-सा तकल्लुफ़ कायम रखना है। उस रोज़ जब वो भाभी के साथ शॉपिंग करने गई, तो उन्होंने उससे कहा और जिस प्यार से वो मीराल के सुर्ख़ गरारे के साथ मैचिंग करती सुर्ख़ चूड़ियाँ पसंद कर रही थी, उसे देखते हुए बेसाख्ता ये बात उनके मुँह से निकली। मैंने कभी खुद को गैर नहीं समझा समझा भी नहीं भाभी, ये मेरी फूफो का घर है। वो उसके जवाब पर मुस्कुरा दी। तुम अम्मी की भतीजी के बजाय बेटी लगती हो। समीन से ज्यादा तुम्हारी आदतें उनकी जैसी हैं। दाऊद का तुम्हारे बारे में यही ख्याल है। उनकी इस बात पर उसका दिल बड़ी बेतरतीबी से धड़का था। क्या ख्याल है उनका? बज़ाहिर उससे लापरवाह से अंदाज में पूछा, ऐसे जैसे यूं ही पूछ रही हो। वो मुझसे कह रहा था कि ये खातून कुछ कुछ हमारी अम्मी जैसी नहीं है। वो जवाब देते हुए मुस्कुराई। उस दिन जब हम लोगों की शादी की सालगिरह थी, उसके बाद दिए थे उसने ये कमेंट्स। भाई सच्ची बात है, मुझे तो पता नहीं चला था कि तुम झूठ बोल रही हो, और समीर ने तुम्हें जानबूझकर नहीं बताया, लेकिन दाऊद को मालूम नहीं किस तरह तुम्हारे झूठ का अंदाजा हो गया था। अम्मी की भी तो यही आदत है। लड़ाई झगड़े से उन्हें टेंशन होती है, दूसरों को बहुत आसानी से माफ कर देंगी, उनकी गलतियों को छुपा लेंगी ताकि झगड़ों और बदमजगी से बचा जा सके। और तुमने भी तो उस रोज इसीलिए झूठ बोला था। अपने लिए ये तारीफी जुमलों से दर हकीकत खुशी का बहुत अनोखा सा एहसास बख्श गए थे। कोई है जो उसे बहुत अच्छा समझता है। सारी जिंदगी उसके घर वाले उसकी जिन आदतों से बेजार रहे, यहाँ किसी के लिए वो सब आदतें काबिल सताइश हैं। उसकी अम्मी से फोन पर बात हुई तो उसके पूछने से पहले ही उन्होंने समीन के निकाह पर अपने कराची आने का बताया। फुप्पो ने उन्हें फोन पर बुलावा दिया तो था, लेकिन उसे यकीन नहीं था उनके आने का, जबकि खुद वो उसका बहुत दिल चाह रहा था कि वो कराची आए। कितने दिन हो गए थे उनसे मिले हुए। उसका अम्मी के साथ वैसा ताल्लुक नहीं था जैसा माँ बेटी का हुआ करता है। कभी उन्होंने साथ बैठकर एक दूसरे से अपने दुख सुख नहीं कहे थे, मगर फिर भी वो उसकी माँ तो थी। उनकी बहुत सी बातों से इख्तलाफ के बावजूद उसे उनसे बहुत प्यार था, और अब तो अब्बू की वफ़ात के बाद से वो बहुत तब्दील भी हो गई थी। वो अम्मी की आमद की शिद्दत से मुंतज़िर थी। निकाह से एक रोज़ पहले ही वो आ गईं तो उसे बहुत खुशी हुई। सब उनसे बहुत अच्छी तरह मिले थे। बगैर किसी पुरानी बात का हवाला दिए उसे याद था कि आसिम भाई की शादी पर किस तरह अब्बू खड़े-खड़े बिल्कुल मेहमानों की तरह शरीक होकर फ़ौरन ही पिंडी वापस आ गए थे। तब दौलत उनके घर की बांदी थी। आज उसके बरक्स था। दौलत का तवाज़ुन उलट चुका था। लेकिन आज जिन लोगों के पीछे वो हाथ बांधे खड़ी थी, वो आज भी वैसे ही थे जैसे इस दौलत के पीछे बगैर हुआ करते थे। अब जब वो मिली तो उसने पुप्पो की फैमिली की तारीफों में जमीन आसमान एक कर दिए थे। इतना आइडियल घर है ये अम्मी। यहाँ सब एक दूसरे से मोहब्बत करते हैं, एक दूसरे का एहतराम करते हैं। वो उसकी तारीफों के जवाब में खामोशी से मुस्कुरा दी। उन्होंने इस बारे में कुछ कहा तो नहीं था, लेकिन फिर भी उसे अंदाजा था कि उसकी तरह अम्मी को भी यहाँ आकर पहला कदम रखते ही पछतावे का एहसास हुआ होगा। उन्होंने आसिम भाई के साथ जलाल भाई का मवाजना भी जरूर किया होगा, और अपने गरूर और गलत फैसलों पर उन्हें निदामत भी हुई होगी। फुप्पो ने उसे फंक्शन के लिए कपड़े बनाकर दिए थे, खुद साथ ले जाकर उसे उसकी पसंद का ड्रेस दिलवाया था। ये और बात के इस पसंद में सिर्फ उसका नाम शामिल था, वरना ड्रेस पसंद उन्होंने ही किया था। उसके पसंद के सादा-सादा से लिबास उन्हें अच्छे नहीं लग रहे थे। उनका पसंद किया हुआ ऑफ व्हाइट लिबास उसे बहुत भारी लग रहा था, लेकिन उन्होंने उसे डांट कर चुप करवा दिया था। मेरा निकाह थोड़ी है फूफो। उन्हें पेमेंट करता देखकर वो मिनमिनाई तो उन्होंने उसे घूर कर देखा। ऐसे कपड़े तो लड़कियां शादी ब्याह में बड़े शौक से पहनती हैं। तुम्हारा दिमाग खराब हो गया है, जो इतना हल्का सा काम तुम्हें ओवर लग रहा है। देखना कितना सजेगा ये रंग तुम पर। और अब जब वो फूफो का दिलवाया ये लिबास पहनकर तैयार हुई तो सभी ने उसकी तारीफ की। आम दिनों में वो जितने सादा से अंदाज में रहा करती थी, उसके बाद ये चेंज सबको ही बहुत अच्छा लग रहा था। फंक्शन का अरेंजमेंट लॉन में किया गया था। अम्मी मेहमानों की तरह बैठी बेटी को मेजबानी के फराइज अदा करते हुए देख रही थी। वो समीन के पास स्टेज पर जा रही थी, तब दरमियान ही में भाभी ने उसे आवाज देकर रोक लिया। वो अपने साथ खड़ी एक खातून का उसे तारुफ करवा रही थी। ये मेरी कज़न है, जर्मनी में रहती हैं, आजकल पाकिस्तान आई हुई हैं। और तहमीना बाजी, ये दानिया है, आसिम की मामूजाद बहन। उसने उनकी तरफ हाथ बढ़ाया तो उन्होंने बड़ी खुश इखलाकी से उसका हाथ थाम लिया। सलाम दुआ के बाद उसके चंद मिनटों तक उनसे रस्मी सी बात हुई। फिर वो माजरत करती समीम के पास स्टेज पर आ गई। उसके साथ बैठकर तस्वीरें खिंचवाकर और मामूली मूवी बनवाकर वो स्टेज से उतरी तो राफिया दाऊद के साथ बातें करती नजर आई। सिर्फ राफिया ही क्या, वहाँ उसकी कई कजन्स का दाऊद पर दाऊद पर फिदा होने वाला अंदाज था। चंद एक को छोड़कर अक्सरियत का यही रवैया था।
چارٹرڈ اکاؤنٹنٹ کزن جو ایک ملٹی نیشنل میں بڑے شاندار سے عہدے پر کام کر رہا تھا، بہت زبردست قسم کی سیلری وصول کر رہا ہے اور سب سے بڑھ کر ابھی تک غیر شادی شدہ ہے، سب کی توجہ کا مرکز تھا۔ لڑکیوں کا اس کے ساتھ پوز کر کر کے باتیں کرنا اور بہانے بہانے سے اپنی طرف متوجہ کروانے والا اسٹائل اسے بہت برا لگ رہا تھا۔ فنکشن ختم ہونے پر جب سب مہمان چلے گئے تو وہ فوراً ہی اس لباس سے چھٹکارا حاصل کرنے کے لیے اوپر اپنے کمرے کی طرف بھاگی۔ وہ تیزی سے سیڑھیاں چڑھ رہی تھی اور داؤد اتر رہا تھا۔ اسے بہت تیزی میں دیکھ کر وہ چڑھنے کے لیے راستہ دیتا خود ایک طرف ہو گیا تھا۔ وہ اس کے قریب سے گزری تو ایک سرگوشی نما آواز اس کے کانوں سے ٹکرائی۔ یہ رنگ اکثر پہنا کریں۔ اسے ایسا لگا اس کا دل اب سے پہلے کبھی اس رفتار سے نہیں دھڑکا تھا۔ بغیر رکے وہ اوپر تو چڑھ گئی تھی، اس کی طرف پلٹ کر دیکھا تک نہیں تھا، لیکن خود ابھی تک جیسے عالم حیرت میں تھی۔ فنکشن کے دوران ایک بار بھی اس نے اس کی خود پر نظریں محسوس نہیں کی تھیں، ایک بار بھی ایسا نہیں لگا تھا کہ وہ اس کی طرف متوجہ ہے، اور اب اسے احساس ہو رہا تھا کہ اس بات پر اسے دکھ بھی ہو رہا تھا کہ آج سب نے اسے سراہا ہے، لیکن جہاں سے سراہے جانے کی اسے خواہش تھی وہاں سے ایک نگاہ تک اسے نہیں ملی۔ کمرے میں آ کر اپنی بے ترتیب دھڑکنوں کو ہموار کرتی وہ کتنی دیر تک اس لمحہ کی گرفت میں رہی، کتنا وقت گزر گیا تھا اسے یوں ہی بیٹھے، اس بات کا اسے خود احساس نہیں تھا۔ تم نے ابھی تک کپڑے نہیں بدلے؟ امی کمرے میں داخل ہوئی، وہ انہیں دیکھ کر شرمندہ سی ہوتی کھڑی ہو گئی۔ جی بس اٹھ ہی رہی تھی کپڑے بدلنے کے لیے، وہ اس کا جواب بے توجہی سے سنتی بیڈ پر بیٹھ گئی۔ وہ ڈریسنگ ٹیبل کے آگے کھڑی ہو کر جویلری اتارنے لگی۔ کیا بات ہے امی، بہت خوش نظر آ رہی ہیں آپ۔ شیشے میں اسے ان کا مطمئن اور خوشباش چہرہ نظر آیا تو جھٹ پوچھا، خوشی کی بات جو ہے، میں نے تمہاری پھپھو سے تمہارے اور داؤد کے رشتے کے بارے میں بات کی ہے، اور انہیں اس رشتے پر کوئی اعتراض نہیں، کہہ رہی ہیں کہ تم انہیں بہت پسند ہو۔ بس وہ داؤد اور وقاص بھائی سے اس بارے میں بات کر لیں، پھر مجھے فائنل جواب دیں گی، اور فائنل جواب ظاہری بات ہے ہاں ہی ہوگا، سب تمہیں پسند کرتے ہیں یہاں پر۔ کانچ کی چوڑی بہت زور سے اس کے کلائی میں چبھی تھی۔ کیا کہہ رہی ہیں آپ؟ وہ اس ٹوٹی چوڑی اور خون نکلنے کی تکلیف پر توجہ دیے بغیر مڑ کر ان کے پاس آ گئی تھی۔ کیا بات کی ہے آپ نے پھپھو سے؟ شاید اس نے کچھ غلط سنا تھا، امی شاید کچھ اور بات کہہ رہی تھی، وہ شاید بات سمجھی نہیں تھی۔ کیا ہو گیا تمہیں؟ اتنی حیران کیوں ہو رہی ہو؟ میں نے تمہارے رشتے کی تو بات کی ہے، اس میں غلط کیا ہے؟ وہ ناراضی اور خفگی کا اظہار کرتے ہوئے بولیں۔ پہلے تو میرا ارادہ نہیں تھا یہ بات کرنے کا، لیکن یہاں جس طرح میں نے لڑکیوں اور ان کی ماؤں کو داؤد اور آپا کے آگے پیچھے دیکھا تو مجھے اپنا کہہ دینا مناسب لگا، کہیں ہم شرما شرمی میں رہ جائیں اور کوئی اور رشتہ دار ہاتھ مار جائے۔ تمہاری پھپھو تو ہیں ہی صدا کی بے وقوف، جو اچھی طرح مل جائے اسی کی گرویدہ، اب کم از کم میں نے بات تو ان کے کان میں ڈال دی۔ تمہیں تو ویسے بھی یہاں سب اتنا پسند کرتے ہیں، داؤد بھی مجھے ایسا نہیں لگتا کہ تمہیں ناپسند کرتا ہے۔ یہ دونوں بھائی اپنے خاندان کے ساتھ بہت مضبوطی سے جڑے ہوئے ہیں اور اسی لڑکی کو پسند کریں گے جو ان کی فیملی کو اپنا سمجھ کر اور یہاں کی ہر چیز کو اپنا کر رہے گی، اور تم نے تو اتنے عرصے میں خود کو ایسا ہی ثابت کیا ہے، ایسی کوئی اور لڑکی نے کہیں اور نہیں ملے گی بھی نہیں جس میں بیک وقت اتنی ساری خوبیاں ہوں۔ شکل و صورت میں تم لاکھوں میں ایک ہو، عادتوں اور مزاج میں سے وہ تمہارے واقف ہیں اور اسے بہت پسند کرتے ہیں، اعلیٰ تعلیم یافتہ ہو۔ کمی کس چیز کی ہے تم میں؟ اب کیا میں بیٹھ کر اس بات کا انتظار کرتی رہوں کہ رشتہ وہ دیں؟ آج کل کا دور اسی طرح کا ہے، بیٹیوں کی اچھی جگہ رشتے طے کرنے کے لیے ماؤں کو بہت ہاتھ پاؤں مارنے پڑتے ہیں، تب کہیں جا کر قسمت کا در کھلتا ہے۔ وہ گمسم سکتے کی کیفیت میں ایک ٹک انہیں دیکھے جا رہی تھی، وہ اس کی گمسم سی کیفیت سے لاتعلق اپنے صحیح موقف پر صحیح بات کر لینے پر نازاں نظر آ رہی تھی۔ ابھی ان کے کمرے میں بیٹھی میں ان سے یہی سب باتیں تو کر رہی تھی، کل رات میں نے عاصم سے عادل کی جاب کے بارے میں بھی بات کی ہے، آخری سیمسٹر ہے اس کا، اچھی سے اچھی پوزیشن کے ساتھ بھی MBA کر لے تب بھی نوکریاں اتنی آسانی سے کہاں ملتی ہیں، کوئی کیریئر والی جاب ہو جس میں ترقی اور کامیابی کے امکانات ہوں۔ عاصم اور داؤد کے بہت کانٹیکٹس ہیں، مجھے اس سے انکار بھی نہیں کیا، کہہ رہا تھا پوری کوشش کرے گا عادل کی جاب کے لیے۔ پھر میں سوچ رہی ہوں کہ اگر عادل کی جاب کراچی میں ہو گئی تو میں بھی گھر بھیج کر یہیں شفٹ ہو جاؤں، تمہاری شادی بھی یہیں ہوگی۔ وہ اتنی خوش تھیں کہ اس خوشی میں انہیں اس کا اجڑا ہوا دھواں دھواں چہرہ نظر ہی نہیں آ رہا تھا۔ آپ بالکل نہیں بدلی امی، آپ بالکل بھی نہیں بدلی، آپ آج بھی وہی ہیں، بالکل ویسی ہی، ہر کام کیلکولیٹ کر کے کرنے والی، نفع نقصان کا حساب کتاب کر کے۔ وہ خاموش کھڑی ویران نگاہوں سے ان کی طرف دیکھے جا رہی تھی۔ اس کی مجبوری یہ تھی کہ سامنے بیٹھی عورت اس کی ماں تھی، وہ ان سے لڑ نہیں سکتی تھی، انہیں کوئی تلخ بات نہیں کہہ سکتی تھی، ان سے یہ نہیں کہہ سکتی تھی آپ نے کیا مجھے یہاں بھیجا ہی اس لیے تھا؟
آپ کو پتا تھا آپ کی بیٹی لوگوں کے دلوں سے تمام بدگمانیاں دور کر دے گی۔ آپ کی بچھائی بساط پر میں ایک مہرا تھی۔ آپ نے سب چالیں سوچ سمجھ کر چلیں، سب فائدے نقصان ذہن میں رکھ کر۔ اس کا پورا وجود سراپا احتجاج بنا ہوا تھا۔ وہ شکوہ بھری نگاہوں سے ان کی طرف دیکھ رہی تھی۔ امی اس کی خاموشی پر دھیان دیے بغیر واش روم میں چلی گئی تھی۔ اس کی سمجھ میں نہیں آ رہا تھا کل وہ اس گھر کے مکینوں کا سامنا کس طرح کرے گی، اور وہ شخص جو اس کی خوبیوں کا معترف ہے، اسے اپنی ماں کی جیسی عادتیں رکھنے والی شخصیت قرار دیتا ہے، کل وہ اسے دیکھ کر نفرت سے منہ پھیر لے گا۔ یہ سب ان ماں بیٹی کی چالاک ذہنیت تھی، سب کچھ ان کے پلان کا حصہ تھا۔ اسے اپنا کیا ایک ایک کام یاد آ رہا تھا، وہ سب جو اس نے خلوص اور محبت میں کیا تھا، لیکن جسے اب مکاری اور اپنی اداؤں کے جال میں پھنسانا قرار دیا جائے گا۔ وہ اب کیوں کر کسی کو یقین دلا پائے گی کہ میں کوئی ڈرامہ نہیں کر رہی تھی؟ میں یہ ضرور چاہتی تھی کہ آپ سب لوگ مجھے اپنا سمجھیں، اچھا سمجھیں، لیکن یہ میری ایک سادہ اور معصوم سی خواہش تھی۔ اس کے پیچھے کوئی مقاصد نہیں تھے۔ اس نے دانستگی میں وہ سب کیا جو امی چاہتی تھی۔ تب تو داؤد نے ایسا کچھ نہیں سوچا ہوگا، لیکن اب جب پھپھو اسے سب کچھ بتائیں گی تو وہ ضرور سوچے گا، اور اب جب وہ اس بارے میں سوچے گا تو وہ اس کے سامنے کس طرح کی لڑکی ثابت ہوگی؟ اپنی بھولی بھالی اور معصوم شکل کو وہ کس طرح استعمال کرنے کی کوشش کر رہی تھی۔ زندگی میں پہلی مرتبہ اسے اپنے اس حسین چہرے سے گھن آئی تھی۔ اس کا دل چاہا وہ اس خوبصورت چہرے پر تیزاب پھینک دے تاکہ یہ اس قابل نہ رہے کہ اس کی خوبصورتی کو کیش کروایا جا سکے۔ اسے یاد آیا ابھی تھوڑی دیر پہلے وہ داؤد کی کزنز کو اس کے آگے پیچھے پھرتا دیکھ کر بڑے تمسخرانہ انداز میں ہنسی تھی، اور انہیں حقارت اور تمسخر سے دیکھتے وقت وہ اپنی طرف دیکھنا بھول گئی تھی۔ اس کی وہ سب کزنز دانیہ ظفر سے بہت بہتر تھیں، اس سے لاکھ گنا بہتر۔ وہ صرف اسے پسند ہی تو کر رہی تھی، ان کی خواہش یہی تو تھی کہ یہ خوبرو بندہ ہمیں مل جائے، لیکن اپنی اس خواہش کی تکمیل کے لیے انہوں نے کوئی گیم نہیں کھیلا تھا، کوئی پلاننگ نہیں کی تھی، خود کو بہت اچھا بنا کر اس کے سامنے پیش نہیں کیا تھا۔ ان میں سے کسی کی ماں نے دکانداری نہیں کی تھی، جبکہ اس کی ماں نے دکانداری ہی تو کی تھی، بیٹی کی خوبیاں گاہک کے سامنے رکھ کر، اس کی چمک دمک دکھلا کر۔ وہ ڈریسنگ ٹیبل کے شیشے میں خود کو دیکھے چلی جا رہی تھی، اس کی آنکھوں سے آنسو گر رہے تھے۔ امی نے غصے کے اظہار کے طور پر صبح اس سے کوئی بات نہیں کی تھی، وہ خود بھی بالکل خاموش تھی۔ داؤد انہیں ایئرپورٹ چھوڑنے جا رہا تھا، وہ بہت مشکلوں سے خود کو گھسیٹ کر کمرے سے باہر لائی تھی۔ اسے لگ رہا تھا وہ ایک دم بالکل بے وقت اور حقیر ہو گئی ہے، اس میں پپو کا سامنا کرنے کی ہمت نہیں تھی، داؤد کی طرف دیکھنے کا حوصلہ نہیں تھا، لیکن پھر بھی وہ ان سب کا سامنا کر رہی تھی۔ داؤد نے ایک بار بھی براہ راست اس کی طرف نہیں دیکھا تھا، اس سے نظریں ملائے بغیر امی کو پوش میں ہی خدا حافظ کہہ کر وہ پھپھو کے ساتھ واپس اندر آ گئی تھی، اور پھر ان سے تھکن کا بہانہ بنا کر دوبارہ کمرے میں چلی گئی۔ اس کا کمرے سے باہر نکلنے کا دل ہی نہیں چاہ رہا تھا، دل چاہ رہا تھا وہ کہیں غائب ہو جائے، دوبارہ ان سے کبھی بھی نہ ملے، لیکن جو وہ سوچ رہی تھی ایسا ہونا ناممکن تھا، کہیں چلے جانا اور غائب ہو جانا اس کے بس سے باہر کی باتیں تھی۔ سمین اسے لنچ کے لیے بلانے آئی تھی۔ مجھے بھوک نہیں لگ رہی سمین، اس نے نظر چراتے ہوئے اس سے آہستگی سے کہا۔ بھوک کیسے نہیں لگ رہی؟ خوشی میں میری بھوک ختم ہو جائے تو بات سمجھ میں آتی ہے۔ آپ کی بھوک کو کیا ہوا ہے؟ اس نے اسے ہاتھ پکڑ کر اٹھا دیا۔ صرف سویٹ ڈش کھا لیجیے گا، چلے تو صحیح، سب انتظار کر رہے ہیں کھانے پر۔ وہ اسے کمرے سے گھسیٹ لائی۔ وہ سمین کے ساتھ آ کر ڈائننگ ٹیبل پر بیٹھ گئی تھی۔ کھانا کھاتے ہوئے سبھی آپس میں کل کے فنکشن کے حوالے سے کچھ نہ کچھ گفتگو کر رہے تھے۔ وہ سر جھکائے اپنی پلیٹ میں چمچ چلا رہی تھی۔ تمہاری طبیعت تو ٹھیک ہے دانیہ؟ پتہ نہیں اس کے چہرے پر ایسی کیا چیز نظر آئی تھی جس سے پھپھو کو یہ سوال کرنے پر مجبور کیا تھا۔ جی پھپھو، اس نے مختصر جواب دیا۔ ہاں، کچھ بجھی بجھی سی لگ رہی ہے دانیہ، میرا خیال ہے کل کی تھکن کا اثر ہے، انکل نے پھپھو سے کہا تو سمین ایک نظر اس پر ڈال کر ان سے بڑے شوق اور شگفتہ سے انداز میں بولی۔ تھکن نہیں ہے پاپا، اصل میں یہ کل یہ خوبصورت بہت لگ رہی تھی، ضرور کسی کی نظر لگی ہے انہیں۔ انکل سمین کے کامنٹس پر مسکرائے تھے۔ وہ خود کو موضوع گفتگو بنتا ہوا نہیں دیکھنا چاہتی تھی۔ اس نے چاہا کہ وہ خود پر خوش گفتاری اور خوش اخلاقی کا ملمہ چڑھا کر روزانہ کی طرح سب سے باتیں کرے۔ کھانے کے بعد پھپھو نے اس کے کمرے میں آ کر دوبارہ اس کی طبیعت کے بارے میں پوچھا تھا۔ وہ شاید یہ سمجھ رہی تھی کہ وہ اپنی بیماری چھپا رہی ہے۔ ان کی تشویش اور محبت اس کی آنکھوں میں آنسو لے آئے تھے۔ پھپھو، میں آپ کی بیٹی کیوں نہیں؟ کاش میں آپ کی بیٹی ہوتی، یا پھر میری امی آپ کی جیسی اچھی ہوتی۔ میں خود اپنی نظروں سے گر گئی ہوں پھپھو، خود سے نظریں ملانے کے قابل نہیں رہی۔ اس کا دل چاہا وہ ان کے گلے لگ کر دھاڑے مار مار کر روئے۔
मैं बिल्कुल ठीक हूँ पुप्पो, चेहरे पर बड़ी मुश्किलों से थोड़ी सी मुस्कुराहट लाते हुए ये बात कही थी। शाम में वो भाभी और समीन के साथ लॉन में बैठी हुई थी। दाऊद ने बाहर आकर भाभी को उनका फोन आने की इत्तला दी और फिर फौरन ही वापस मुड़ गई। उसके अंदाज में बहुत उजलत थी। भाभी फोन सुनने चली गई थी। समीन उसके साथ कल का फंक्शन डिस्कस करने में मसरूफ थी। उसे समीन की बातों में कोई दिलचस्पी महसूस नहीं हो रही थी। बहुत बेदिली से वो उसकी बातें सुन रही थी। भाभी काफी देर बाद वापस आई। समीन का ख्याल सही था, तुम्हें वाकई नजर लगी है, और ये नजर किसकी थी ये अभी अभी मुझे पता चला है। कुर्सी पर बैठते हुए उन्होंने उसे मुखातिब किया, बहुत शरारती से अंदाज में। आपका अंदाज बड़ा मशकूक सा है भाभी, साफ साफ बताएं किसका फोन था। समीन ने बेताबी और बेसब्री से पूछा तो उसकी बेताबी पर मुस्कुराती हुई गोया हुई। तहमीना बाजी का था, उन्हें उस्मान के लिए हमारी दानिया दिलो जान से पसंद आ गई है। माथा तो खैर मेरा कल ही ठनका था जब उन्होंने बड़ी दिलचस्पी से दानिया के बारे में मुझसे पूछा था, फिर खुद ही मुझसे इसरार करके इससे तारुफ हासिल करना चाहा था। उन्होंने मुस्कुराते हुए उसकी तरफ देखा। तुम्हें याद है ना दानिया, कल मैंने तुम्हें एक खातून से अपनी कजन बताकर तारुफ करवाया था। ग्रीन साड़ी पहनी हुई थी उन्होंने। उन्होंने उसे याद दिलाने की कोशिश की और उसे क्योंकि पहले ही याद आ चुका था, इसीलिए फौरन सर हिला दिया। दानिया आपी को बाद में याद दिलाती रहिएगा, पहले मुझे सारी बात बता दें, क्या कह रही थी वो, तफसील से बताएं। समीन का जोश और खरोश देखने से ताल्लुक रखता था। समीन और भाभी की जोशी, खुशी और गर्म जोशी देखते हुए उसे एहसास हुआ कि उन्हें अभी तक पोपो ने कुछ नहीं बताया। अब की बार वो पाकिस्तान आई ही इस इरादे से थी, बड़ी फिक्र है उन्हें भाई की शादी की। उस्मान ने भी तो लड़की पसंद करने का इख्तियार कुली तौर पर बहन को दे रखा है। भाभी समीन से कह रही थी। उसकी खामोशी महसूस की तो समीन से गुफ्तगू मौकूफ करके वो उसकी तरफ मुतवज्जे हुई। बर्लिन में रहती हैं तहमीना बाजी। उनके शोहर की वही जॉब है, बस दो ही बहन भाई हैं, तहमीना बाजी और उस्मान। वालदैन का उनके कई साल हुए इंतकाल हो चुका है। अब कराची में उस्मान अकेला ही रहता है। बहुत अच्छा सुलझा हुआ लड़का है, मुहज़्ज़िब और तालीम याफ्ता। उसकी खामोशी का मतलब उन्होंने यही लिया कि शायद वो हिचकिचा रही है, इसलिए अज़खुद ही उसे तमाम तफसीलात से आगाह करने लगी। आपने उन्हें क्या जवाब दिया? इससे पहले कि वो दानिया को मज़ीद हिस्ट्री सुनाना शुरू करती, समीन ने पूछा। ऐसे में क्या जवाब देती? मैंने उनसे यही कहा कि मैं अम्मी से बात कर लूँ। अम्मी, मुमानी और दानिया से पूछ लें। अगर सबको ये रिश्ता पसंद आता है तो फिर आप बाकायदा प्रपोज़ल लाइएगा। कल फंक्शन में आए थे ना उस्मान भाई? समीन ने भाभी से पूछा। हाँ, आया हुआ था। अब ये नहीं मालूम कि ये नज़र बहन साहिबा की थी या भाई की, जो हमारी स्वीट सी दानिया को इतनी बुरी लगी है। देखो कैसी चुप चुप और उदास सी लग रही है। भाभी का जवाब हस्बे तवक्को शौक सा था। अब आप यकीनन ये जानना चाह रही होंगी कि मौसूफ देखने में कैसे हैं। समीन ने उसकी तरफ झुककर राजदारी से दरियाफ्त किया। बेचारी मशरकी लड़की शर्मा रही है, चले मैं खुद ही बता देती हूँ। बल्कि मेरा ख्याल है भाभी बता दें, आखिर उनके कजन साहब हैं कैसे। उन्हें उनकी हाइट, नाक नक्शा सब अजबर होगा। समीन इस वक्त मुकम्मल तौर पर शरारती मूड में थी। बहुत खुशगवार से अंदाज में उसके साथ छेड़छाड़ करती वो बहुत खुश लग रही थी। रात का खाना बगैर भूख के सबके साथ बैठकर खाया था उसने। खाने के फौरन बाद वो कमरे में आ गई थी। भाभी की कजन शायद बहुत ही जल्दी में थी। अगले रोज सुबह सुबह ही उनका दोबारा फोन आ गया था। इस बार पुप्पो ने उनसे बात की थी। इस वक्त लाउंज में सिर्फ वो और पुप्पो ही बैठे हुए थे। उनकी गुफ्तगू के दौरान वो वहीं बैठी रही थी। पुप्पो ने ना उन्हें हाँ कही थी ना ना, बल्कि अपनी भावज से पूछ कर जवाब देने की बात कही थी। वो फोन बंद कर चुकी तो वो उठ कर उनके पास आ गई। आपको ये रिश्ता कैसा लग रहा है पुप्पो? उन्होंने इस सवाल पर ताज्जुब से उसे देखा। मेरा मतलब है, भाभी तो बहुत तारीफ कर रही थी, आपकी क्या राय है? उसका अंदाज बेझिझक सा था। उन्हें एक पल के लिए तो उसका खुद अपने रिश्ते के बारे में इस तरह बात करना पसंद नहीं आया। फिर फौरन ही अपनी सोच को फरसूदा और पुराने पुराने जमाने की करार देकर उसकी तरफ मुतवज्जे हुई। उस्मान बहुत अच्छा लड़का है, तालीम याफ्ता है, जॉब भी उसकी बहुत अच्छी है, आदत का भी का भी अच्छा ही लगता है। वैसी आदतों का सही से पता तो उसी वक्त चलता है जब किसी से रिश्ता जोड़ा जाता है, लेकिन बज़ाहिर उसमें कोई खराबी नहीं। उन्होंने उसे संजीदगी से जवाब दिया। तुम्हारी क्या मर्जी है, तुम्हें कैसा लगा ये रिश्ता? उन्होंने उसकी दिलचस्पी इस रिश्ते में महसूस कर ली थी, इसीलिए उसे कुरेदा। फुप्पो, शादी कभी ना कभी तो करनी ही होती है। मुझे ये रिश्ता अच्छा लग रहा है। लंबी चौड़ी ससुराल में मेरा गुजारा नहीं हो सकता। मुझे तो नंद देवर और जेठानी के वगैरह के नाम सुनकर ही कोफ्त होने लगती है। सारी जिंदगी रिश्ते निभाते रहो और यहाँ तो कोई है ही नहीं। अगर आप कह रही हैं कि बाकी सब कुछ ठीक है तो फिर मेरा वोट इसी रिश्ते की तरफ है। वो हैरत से उसकी बात सुन रही थी। उन्हें शायद यकीन ही नहीं आ रहा था कि रिश्तों से बेजारी का ये इजहार दानिया कर रही है, जो यहाँ सबके साथ इतनी मोहब्बत से रहती रही थी।
आप लोगों की बात दूसरी है। आप लोग कोई मेरे ससुराल वाले थोड़ी हैं। आप लोगों से मोहब्बत इस वजह से है कि आप मेरी फूफो हैं और बाकी सब आपके हवाले से अजीज हैं। लेकिन मैं सच कह रही हूँ फूफो, मुझे ससुराली झमेलों से उलझन होती है। वहाँ पिंडी में बजो की इतनी लंबी ससुराल है। वो ससुराली रिश्ते निभा निभा कर खत्म हो गई हैं। बच्चों का हाल देख कर ही मेरी ये ख्वाहिश है कि मुझे ज़्यादा लोगों में ना रहना पड़े। वो उनके चेहरे पर फैली हैरत को भांपते हुए खुद ही अपने रवैयों की वजाहत करने लगी। वैसे तो कभी ना कभी मुझे कराची से वापस पिंडी जाना ही पड़ जाता। अब मेरी शादी कराची में हो गई तो मैं आपके करीब ही रहूंगी, आपसे जल्दी जल्दी मिल सकूंगी। बस आप उनसे ये कह दीजिएगा कि शादी में कम से कम 1 साल बाद करूंगी। अभी आदिल के जॉब का मसला है। तब तक तो शहूद की पढ़ाई और घर के अखराजात का मुझे ही सोचना है। वो बहुत दोस्ताना से अंदाज में उनसे सारी बातें डिस्कस कर रही थी। उसके ये बात शुरू करने पर उन्हें जो बेबाकी और बदलिहाजी का एहसास हुआ था वो खत्म हो चुका था। उन्हें ऐसा लगा कि वो उन्हें अपना दोस्त समझकर बिल्कुल इसी तरह बातें कर रही है जिस तरह इंसान दोस्तों के साथ किया करता है, और दोस्त बुजुर्ग बनकर नसीहतें नहीं किया करते। उसकी भी वही ख्वाहिश है जो अक्सर लड़कियों की हुआ करती है। बस मैं और मेरा शोहर, कोई तीसरा फर्द नहीं, अपने दरमियान देखना मंजूर नहीं होता। अपने घर में बहुत से बहन भाइयों के साथ खुशी खुशी मोहब्बत से रह लेंगी, लेकिन ससुराल में दो तीन अफराद भी उन्हें बड़ा खानदान और ववाले जान नजर आते हैं। वो अपनी खामी का खुद ही एतराफ कर रही थी। वो उसे क्या टोकती। हम लोग तो तुम्हारे बारे में कुछ और ही सोच रहे थे, लेकिन खैर अगर तुम्हारी यही मर्जी है तो फिर ठीक है। मैं पिंडी फोन करके नगीन से इस बारे में बात कर लूँ, फिर ही तहमीना को कोई जवाब दिया जाएगा। वो आहिस्तगी से कहती उसके पास से उठ गई। ना उसने पूछा ना उन्होंने बताया कि वो लोग उसके बारे में कुछ और क्या सोच रहे थे। उसे पुप्पो की मुरवत बरतने वाली इस अदा पर हंसी आई। जो सोच सिर्फ उसकी माँ की थी, उसमें खुद को भी शामिल करके उन्होंने उसे फर्द वाहिद की सोच से बदल कर दो लोगों की सोच में तब्दील कर लिया था। इससे कबल के फुप्पो पिंडी फोन करती, उसने खुद अम्मी को फोन कर लिया। बहुत संजीदगी से उसने उन्हें अपने लिए आए इस रिश्ते के बारे में बताया। क्या जॉब करता है रिदा का कज़न? वो उनके सवाल का मतलब अच्छी तरह समझ गई थी। वो बंदे की हैसियत, मर्तबे और माली पोजीशन का अंदाज़ा करना चाहती थी। अगर उसका स्टेटस पुप्पो की फैमिली से ऊंचा है तो वो एक पल के लिए भी ये बात नहीं सोचेंगी कि अभी 2 रोज़ पहले वो नन से उसके बेटे का रिश्ता मांग चुकी हैं और बगैर किसी हिचकिचाहट के इस दूसरे रिश्ते को कबूल करने के लिए आमादा हो जाएंगी। एक तंजिया मुस्कुराहट उसके लबों पर बिखरी थी उनका ये सवाल सुनकर। बहुत अच्छी जॉब है उसकी, सैलरी भी बहुत अच्छी है। लेकिन दाऊद के साथ अगर मुकाबला किया जाए तो शायद उससे आधी तनख्वाह होगी। तनख्वाह के साथ दीगर मराहत भी इतनी शानदार नहीं जितनी दाऊद को मुयस्सर हैं। पोस्ट भी उसके जितनी ऊंची नहीं है। मुल्कों मुल्कों घूमने के वो मौके भी नहीं जो दाऊद को हासिल हैं। सोशल सर्कल भी दाऊद के जितना वसी नहीं, और ताजरों, सनतकारों और आला अफसरों के साथ कॉन्टैक्ट्स भी दाऊद के जैसे नहीं। मुख्तसरन ये कि दाऊद के साथ मुकाबले में हर मामले में उसके मार्क्स दाऊद से कम आएंगे। लेकिन इसके बावजूद मैं इस रिश्ते के हक में हूँ, और ये रिश्ता अगर किसी वजह से नहीं भी हो सका तब भी दाऊद वकास के साथ नहीं। मैं कभी भी और किसी भी कीमत पर शादी नहीं करूंगी। मैं दुनिया के किसी भी मर्द के साथ साथ शादी कर लूंगी, मगर उसके साथ नहीं, और ये मेरा अटल फैसला है। उसका अंदाज इतनी कतियत लिए हुए था कि वो जवाब में कुछ बोल ही नहीं सकी थी। उसके लहजे में जिद थी, सरकशी थी, मनमानी थी। ऐसे जैसे अब वो किसी की बात कोई बात नहीं मानेगी। उनसे बात करने के बाद कितनी देर तक वो चुपचाप बैठी रही थी। जिंदगी में पहली मर्तबा उसने उनके साथ इस लहजे में बात की थी। इस वक्त वो खामोश बैठी अपने लहजे की बदसूरती पर अफसुर्दा हो रही थी। पुप्पो की अम्मी से रात में बात हुई थी। उसे ये तो नहीं मालूम था कि उनकी अम्मी से क्या बात हुई है, लेकिन उसने उन्हें अगले रोज तहमीना बाजी को फ़ोन करते ज़रूर देखा था। उन्होंने तहमीना बाजी को बाकायदा रिश्ता लेकर आने की दावत दी थी। साथ में उस्मान को भी बुलाया था। शायद वो ये चाहती थी कि दानिया उस्मान को देख ले। शाम में वो मीराल के साथ बैठी टीवी देख रही थी जब दाऊद बड़े गुस्सेले मूड में वहां आया। तुम्हारे इम्तिहान सर पर हैं और तुम बजाय पढ़ने के बैठकर टीवी देख रही हो, उसने दुरुस्ती से मीराल से कहा। उसने स्क्रीन पर से नजरें हटाकर एक नजर उस पर और फिर एक नजर मीराल पर डाली, जो हमेशा दोस्तों की तरह रहने वाले चाचू को बिला वजह गुस्से में आता देख कर सहम गई थी। डांट खाकर रोने वाली शक्ल बनाए वो वहां से उठ गई तो वो खुद वहीं बैठ गया और उसके पास पड़ा रिमोट कंट्रोल उठाकर चैनल बदल दिया। अलादीन और उसके जादुई चिराग की कहानी देखने की उम्र में अरसा हुआ गुजार चुका हूँ। स्क्रीन पर नजरें मरकूज किए ये तंजिया जुमला बोला गया था। वो बगैर कोई जवाब दिए खामोशी से वहां से उठ गई। सीढ़ियों की तरफ जाते उसे रिमोट के बहुत जोर से पटके जाने और फिर टीवी भी बंद किए जाने की आवाज आई। उसे मुड़कर इस तरफ नहीं देखा था। फिर रात गए तक वो उसे इसी चिड़चिड़ेपन का मुजाहरा करता नजर आया। सबसे ज्यादा शामत समीन, मीराल और शारिन की आई हुई थी, जिनका कसूर सिर्फ
اتنا تھا کہ وہ اس سے عمر میں چھوٹے تھے۔ بات بے بات اس نے کئی بار سمین اور میرال کو جھڑکا تھا۔ آپ کو کیا ہوا ہے داؤد بھائی؟ سمین نے آخر ہمت کر کے پوچھ لیا۔ کیا ہوا ہے مجھے؟ وہ آنکھیں نکالے برہم سے انداز میں بولا۔ لگتا ہے آج آفس میں کسی سے لڑائی ہوئی ہے اور اس کا غصہ گھر والوں پر اتارا جا رہا ہے۔ اسے اتنے تلخ اور بد مزاج ہو رہے ہیں۔ جو ڈش آج بھابھی نے پکائی ہے بالکل اسی جیسے۔ سمیر نے سامنے باؤل میں رکھے قیمہ بھرے بھرے کریلوں کی طرف اشارہ کیا تو عاصم بھائی اس کی تشبیہ پر مسکرا دیے، جبکہ وہ مزید غصے میں آ گیا۔ کھانے کی میز پر اس وقت عاصم بھائی، سمین، داؤد اور دانیہ موجود تھے۔ باقی لوگ ابھی کھانے کی میز پر نہیں آئے تھے۔ ہاں، پاگل ہو گیا ہوں میں، بلا وجہ غصہ آ رہا ہے مجھے۔ وہ ایک جھٹکے سے کرسی سے اٹھا اور پیر پٹکتا ڈائننگ روم سے نکل گیا۔ پیچھے سمین اسے آوازیں دیتی رہ گئی تھی۔ میں نے تو یوں ہی مذاق کیا تھا۔ داؤد بھائی ناراض ہو گئے۔ اسے بھائی کا بغیر کھانا کھائے اٹھ جانا بہت تکلیف پہنچا رہا تھا۔ وہ فوراً ہی اس کے پیچھے گئی تھی، اسے منانے اور واپس بلانے کے لیے، لیکن اس نے کھانا کھانے سے انکار کر دیا تھا۔ وہ روزانہ کی طرح رات میں پھپھو کے کمرے میں ان کے ساتھ باتیں کرنے کے ارادے سے آئی تو داؤد ان کے ساتھ بیٹھا نظر آیا۔ ان کے پاس بیڈ پر بیٹھا وہ بڑے رازدارانہ اور خفیہ انداز میں کوئی بات کر رہا تھا۔ اسے آتا دیکھ کر وہ یکدم ہی لب بھیج کر بالکل خاموش ہو گیا۔ پھپھو نے اسے بیٹھنے کی آفر کی، لیکن ان کے چہرے سے صاف ظاہر تھا کہ اس وقت وہ کوئی بہت ضروری بات کر رہے ہیں اور اس نے انہیں ڈسٹرب کر دیا ہے۔ اس نے انکار کیا تو انہوں نے زیادہ اصرار بھی نہیں کیا۔ کمرے میں واپس آ کر وہ آنے والے دن کے بارے میں سوچنے لگی۔ کل پھپھو نے رات کے کھانے پر تہمینہ باجی کو انوائٹ کر رکھا تھا۔ ان کے انداز سے تو یہ لگ رہا تھا کہ وہ کل ہی ہاں کروا کر جائیں گی۔ اگلے روز اس نے آفس کی چھٹی کی تھی۔ آج کی دعوت اس کے ہونے والے سسرالیوں کی تھی۔ پھپھو تو عام مہمانوں کے لیے بھی بہت مہمان نواز خاتون ثابت ہوئی تھیں، تو پھر بھتیجی کے سسرالیوں کے لیے تو انہوں نے لازمی بہت شاندار سے ڈنر کا اہتمام کرنا تھا۔ پھپھو اور بھابھی دن بھر لگ کر اس کے سسرالیوں کی خاطر مدارات کا اہتمام کریں اور وہ شان بے نیازی سے آفس چل دیں۔ اسے یہ بات اچھی نہیں لگی تھی، اس لیے آفس سے چھٹی کر لی تھی۔ پھپھو نے اسے آفس کے لیے تیار نہ ہوتا دیکھ کر استفسار کیا تو اس نے انہیں اپنی چھٹی کا بتا دیا۔ لیکن وہ لوگ تو آج نہیں آ رہے۔ ان کا جواب اسے حیران کر گیا۔ کیوں؟ میں نے رات ہی تہمینہ کو آج کے لیے معذرت کی تھی۔ اصل میں آج مجھے کچھ کام ہے، انہوں نے جواب دیا۔ پھر کب آئیں گے اب وہ لوگ؟ ابھی اس کا سوال مکمل بھی نہیں ہوا تھا کہ داؤد کچن میں آ گیا۔ بہت بے قراری ہے شادی کرنے کی؟ عجب تمسخرانہ انداز میں اس نے اس کی آنکھوں میں جھانکا۔ وہ اسے آتا دیکھ کر ہی جھنجھلا گئی تھی۔ مزید کسر اس کے جملے نے پوری کر دی تھی۔ پھپھو نے بیٹے کو گھور کر دیکھا، لیکن وہ ان کے گھورنے کی پرواہ کیے بنا فریج میں سے کچھ نکالنے لگا تھا۔ اب شاید کل آئیں گے وہ لوگ۔ دانیہ کے چہرے پر پھیلتی ناگواری اور غصہ دیکھ کر انہوں نے لسانیت سے جواب دیا۔ وہ ان سے مزید کوئی سوال جواب کیے بغیر کچن سے نکل گئی تھی، جبکہ وہ ہنوز کچن میں کھڑا پانی پیتے ہوئے اسی کی طرف دیکھ رہا تھا۔ شاید کل آئیں گے۔ باہر نکل کر اس نے پھپھو کا جواب دہرایا۔ یہ شاید کیا ہوتا ہے؟ وہ الجھی۔ آئیں گے یا نہیں آئیں گے، ان دو باتوں کے بیچ یہ شاید کہاں سے ٹپک پڑا۔ شام تک وہ اسی بات پر الجھتی رہی تھی۔ سمین کو ندا سے کوئی کام تھا۔ وہ کالج میں اس کے ساتھ پڑھتی تھی۔ اکثر پڑھائی کے حوالے سے ان دونوں کو ایک دوسرے کی ضرورت پڑ جایا کرتی تھی۔ چچا کے گھر جا رہی ہوں میں، آپ چلیں گے میرے ساتھ؟ سمین نے اس سے پوچھا تھا۔ چچا کا گھر قریب ہی تو تھا، لیکن شاید اس وقت ہلکا سا اندھیرا پھیلتا دیکھ کر وہ اکیلے جانا نہیں چاہ رہی تھی۔ وہ سمین کے ساتھ جانے کے لیے اٹھ گئی تھی۔ چچا کے گھر پہنچ کر سمین تو ندا کے ساتھ مصروف ہو گئی، جبکہ وہ سحر اور چچی کے ساتھ باتیں کر کے سمین کے فارغ ہونے کا انتظار کرنے لگی۔ انہیں آئے تھوڑی ہی دیر ہوئی تھی کہ اسے داؤد اندر آتا نظر آیا۔ ایک نظر اس پر ڈال کر وہ وہیں لاؤنج میں ہی فواد کے ساتھ بیٹھ کر باتیں کرنے لگا۔ بیچ بیچ میں چچی اور سحر سے بھی اس کی ہلکی پھلکی گفتگو جاری تھی۔ چچی نے اسے سحر کے کسی رشتے کے بارے میں بتایا تو وہ اس سے بولا، اچھا تمہیں بھی شادی کی جلدی ہو رہی ہے؟ یہ بھی کا کیا مطلب ہے داؤد بھائی؟ اور کس کس کو جلدی ہے شادی کی؟ فواد نے ہنستے ہوئے پوچھا۔ یہی آج کل کی لڑکیوں کو، اور کس کو، جسے دیکھو جلد سے جلد شادی کروانے کے شوق میں مبتلا ہے۔ پہلے لڑکیاں اپنے شادی بیاہ کے ذکر پر شرما جایا کرتی تھیں، اب تو وظیفے پڑھ پڑھ کر جلدی سے شادی ہو جانے کی دعائیں مانگا کرتی ہیں۔ وہ استہزائیہ انداز میں ہنسا۔ فواد بھی اس کے کامنٹس پر ہنسنے لگا تھا، جبکہ سحر ان جملوں کا برا مان گئی تھی۔ میں نے کوئی وظیفہ نہیں پڑھا اور نہ ہی مجھے شادی کرنے کا کوئی شوق ہے۔ وہ کچھ دیر تو یہ باتیں برداشت کرتی رہی، مگر پھر یہ سوچ کر کہ جب تک وہ یہاں بیٹھی رہے گی وہ اسی پر اس طرح کے طنزیہ فکریں اچھالتا رہے گا، گھر واپسی کے لیے کھڑی ہو گئی۔ تمہیں تو ابھی دیر لگے گی، میں چلتی ہوں۔ وہ نسبتاً الگ تھلگ سے صوفے پر ندا کے ساتھ سر جوڑ کر بیٹھی ہوئی سمین سے مخاطب ہوئی اور پھر سب کو خدا حافظ کہہ کر گھر سے باہر نکل آئی۔
باہر سرد ہوا کے جھونکوں نے اس کا استقبال کیا۔ ابھی تھوڑی دیر پہلے اس کی چچی اور سحر کے ساتھ کراچی کے اس غیر متوقع سرد موسم پر گفتگو ہوتی رہی تھی۔ وہ لوگ اس سرد موسم کو بہت انجوائے کر رہے تھے۔ کبھی کبھار سالوں میں تو ایسا موسم یہاں آتا ہے۔ آج کل تو ہم لوگ کراچی میں بیٹھ کر مری کے موسم کا مزہ لے رہے ہیں۔ سرد ہوا سے بچنے کے لیے دونوں ہاتھ سینے پر باندھ کر تیز تیز چلتے اسے شہر کا موسم کے حوالے سے کہا گیا جملہ یاد آیا۔ پتہ نہیں جو موسم سب لوگوں کو بہت اچھا لگ رہا تھا وہ اسے کیوں اچھا نہیں لگ رہا تھا۔ یہ خوبصورت موسم بھی اس کی بیزاری اور اداسی کو دور نہیں کر پایا تھا۔ اسے احساس ہوا کہ نہ اسے یہ سرد ہوا کے جھونکے خوشگوار سی سردی کا احساس دلا رہے ہیں، نہ آسمان پر چمکتا 14ویں کا چاند اسے دلکش لگ رہا ہے، نہ درخت، نہ پھول، نہ ہوائیں اسے کچھ اپیل نہیں کر رہا، اور اپنی اداسی کی وجہ وہ دانستہ نہیں چاہتی تھی، سمجھنا نہیں چاہتی تھی۔ خود اپنے آپ سے وہ اس وجہ کو چھپا لینا چاہتی تھی۔ اپنے پیچھے اسے کسی کے قدموں کی چاپ سنائی دی۔ اس سے پہلے کہ وہ مڑ کر دیکھتی، وہ قدم اس کے برابر آ کر اس کے ساتھ ساتھ چلنے لگے۔ سر اٹھا کر دیکھے بغیر وہ اسے اس کے مخصوص پرفیوم کی وجہ سے پہچان گئی تھی۔ یہ خوشبو اس کے لیے اتنی مانوس ہے کہ وہ اس کی طرف دیکھے بغیر اسے پہچان گئی ہے۔ اس بات پر وہ خود اپنے آپ سے ہی خفا ہو گئی۔ سنا ہے شادی کے لیے آپ کو ایک عدد لاوارث بندے کی تلاش ہے، وہ جس کے آگے پیچھے کوئی نہ ہو، نہ ماں باپ، نہ بہن بھائی۔ وہ آہستہ آواز میں لیکن بڑے کڑک دار انداز میں کہا گیا تھا۔ وہ سر اٹھا کر دیکھے بغیر جس طرح پہلے چل رہی تھی اسی طرح چلتی رہی، بنا جواب میں کچھ بولے۔ اور سننے میں تو یہ بھی آیا ہے کہ آپ کو سسرالی رشتے زہر لگتے ہیں، اسی لیے آپ ایک انجانے اور اندیکھے شخص کا رشتہ قبول کرنے کے لیے تیار ہو گئیں، محض اس وجہ سے کہ وہ اپنے گھر میں اکیلا رہتا ہے۔ حالانکہ کچھ عرصہ پہلے تک آپ کو ایک ایسا گھر جہاں بہت سے لوگ تھے اور بہت سے رشتے تھے آئیڈیل لگا کرتا تھا۔ آپ کو وہ گھر اپنا ہی گھر لگا کرتا تھا۔ سوچ کی اس اچانک تبدیلی کو کیا نام دیا جائے؟ قول اور فعل کا تضاد، یا پھر مجھ سے پیچھا چھڑانے کی ایک احمقانہ کوشش؟ اس طنزیہ جملے کے اختتامی حصے نے اسے قدرے مشتعل کر دیا تھا۔ اپنے انتہائی پرسنل معاملات کے بارے میں نے آپ سے کوئی رائے نہیں مانگی۔ میں شادی کس سے کر رہی ہوں اور کیوں کر رہی ہوں یہ سراسر میرا ذاتی معاملہ ہے۔ مجھے کوئی رائے دینے کے لیے تمہاری اجازت درکار بھی نہیں ہے۔ طنزیہ انداز ترک کر کے وہ بھی غصے میں آ گیا تھا۔ اور تمہارے ذاتی معاملوں کی کیا بات ہے؟ مجھ سے کسی بھی طرح تمہاری جان چھوٹ جائے، چاہے اس کے لیے تمہیں چراغ دین کے 8 بچوں کی سوتیلی ماں ہی کیوں نہ بننا پڑ جائے، تو وہ رشتہ خوشی خوشی قبول کر لو گی۔ وہ اس کی طرف دیکھتا ہوا غرایا۔ اپنا نام گھر میں کام کرنے والی مالی کے ساتھ جوڑے جانے پر اس نے تیش کے عالم میں اس کی طرف دیکھا۔ وہ سامنے دیکھتا بہت غصیلے انداز میں چل رہا تھا۔ اس کے دیکھنے کو محسوس کر لینے کے باوجود اس نے اس کی طرف نہیں دیکھا۔ اس کے گھر میں بھی تمہیں سسرالی رشتوں کے جھنجٹ میں نہیں پڑنا پڑے گا، صرف اس کے معصوم سے بچے ہی تو ہوں گے وہاں پر، اور سوتیلے بچے غالباً سسرالی رشتہ داروں کی فہرست میں نہیں آتے۔ آج کل وہ ہے بھی دوسری شادی کے چکر میں، کہو تو تمہارے لیے وہاں کوشش کروں؟ اس کا انداز استہزائی انداز، بلکہ کسی حد تک ہتک آمیز تھا، ایسے جیسے وہ جان بوجھ کر اسے اشتعال دلانا چاہ رہا ہو۔ آپ انتہائی فضول باتیں کر رہے ہیں، مجھے افسوس ہو رہا ہے آپ کی ان بیہودہ باتوں پر۔ تم دوسروں کے جذبات کا جس طرح چاہے مذاق اڑا لو، تمہیں پورا پورا حق حاصل ہے، اور وہ جواب میں اف تک نہ کریں۔ صرف یہی ہے نا کہ میں نے فلمی ہیروز کی طرح کوئی تھرڈ کلاس قسم کے ڈائلاگز نہیں بولے تھے، باقی تو کوئی کمی نہیں تھی میرے خلوص میں۔ وہ اس کی بات پر بڑے جارحانہ انداز میں اس کی طرف گھوما۔ اب کی بار وہ جواب میں کچھ نہیں بولی تھی، اس کی طرف دیکھا تک نہیں تھا، جبکہ وہ خود مسلسل اسی کو دیکھ رہا تھا۔ کیوں کر رہی ہو تم یہ بے وقوفانہ حرکتیں؟ کیا مل رہا ہے تمہیں یہ سب کر کے؟ اس کے چہرے پر بکھری اداس سی خاموشی نے اسے جارحانہ انداز ترک کر کے نرمی اختیار کرنے پر مجبور کیا تھا۔ تم مجھ سے کیوں بھاگ رہی ہو دانیہ؟ ایسا کیا ہو گیا ہے جو تمہیں مجھ سے دور بھاگنے پر مجبور کر رہا ہے؟ اس کے اس نرمی بھرے سوال نے اسے بری طرح نروس کر دیا تھا۔ جو بات وہ کسی بھی قیمت پر اس کے ساتھ ڈسکس نہیں کرنا چاہتی تھی، وہ خود بخود اس بات کا سرا پکڑنے لگا تھا۔ اس نے اپنے قدموں کی رفتار بڑھا کر اس سے آگے ہو جانا چاہا۔ میری بات کا جواب دو تم۔ اس کا ہاتھ پکڑ کر روک لیا اور خود بھی رک گیا۔ میں آپ سے کوئی بات نہیں کرنا چاہتی، مجھے گھر جانا ہے۔ اس نے اپنا ہاتھ چھڑانے کی کوشش کی۔ سڑک پر تماشا بن رہا ہے۔ اپنی کوشش کی ناکامی کے بعد کچھ عاجز آ کر اس نے روحانی آواز میں کہا، میں تو صرف سڑک پر ہی تماشا بنا رہا ہوں، تم نے تو میری پوری زندگی کو تماشا بنا کر رکھ دیا ہے۔ امی کہہ رہی ہیں کہ دانیہ انہیں بہت پسند ہے۔
लेकिन खुद उसे भाभी का वो स्टूपिड कज़न अगर पसंद आ रहा है, तो फिर वो उसे ना तो अपनी मर्ज़ी के किसी फ़ैसले के लिए मजबूर कर सकती हैं और ना ही किसी भी तरह उसे प्रेशराइज़ करने के हक़ में हैं। पिछले 4 रोज़ से इस अज़ाब में मुब्तला हूँ। सद्दाम हुसैन को तो अपना मुल्क तबाही और बर्बादी से बचाने के लिए फिर 7 दिन की मोहलत मिली थी। मुझे अपना शहर मोहब्बत बचाने के लिए सिर्फ़ 1 दिन मिला है। सिर्फ़ 1 दिन, और ये 1 दिन भी कल रात अम्मी के साथ बहुत बहस-ओ-तकरार के बाद मैंने हासिल किया है। उन्होंने साफ-साफ मुझसे कहा है कि आज ही उन्होंने भाभी की कज़न को फ़ोन करना है, या कल बुलाने के लिए या कभी भी ना बुलाने के लिए। उनका कहना है कि वो बिला वजह किसी को आस और उम्मीद में नहीं रखना चाहती। या हाँ हो या शादी, और मैं इस उनसे 1 दिन की मोहलत लेकर आया हूँ। ये कहकर कि अगर आपकी भतीजी बहुत ज़िद्दी और खुदसर है, तो मैं भी कम ज़िद्दी और खुदसर नहीं। तुम एक बार मेरी आँखों में देखकर ये कह दो कि तुम्हें मुझसे मोहब्बत नहीं, बस सिर्फ़ इतनी सी बात है। इससे ज़्यादा मैं तुमसे कुछ नहीं चाहता। उसका लहज़ा बहुत ज़िद्दी और अपनी बात किसी भी कीमत पर मनवा लेने वाला था। उसका रास्ता रोक कर, उसके बिल्कुल सामने जमकर, वो कुछ इस अंदाज़ में खड़ा था, गोया अपनी बात का जवाब लिए बगैर वहाँ से हिलने भी नहीं देगा। उसने सर उठाकर उसकी तरफ देखने की कोशिश नहीं की। वो उसकी तरफ देखकर ये बात कभी भी नहीं कह सकेगी, ये बात उसे मालूम थी, और इसी बात पर उसे खुद पर सख्त किस्म का गुस्सा आ रहा था। फूफो को अगर मैं पसंद हूँ तो फिर ये बड़ी हैरत की बात है। बहैसियत भतीजी के तो मैं उन्हें पसंद हो सकती हूँ, मगर बहू बनाने के लिए कभी भी नहीं। क्या वो इन लोगों के साथ नए रिश्ते जोड़ने के लिए आमादा हो सकती हैं, जिन्होंने पहले से मौजूद रिश्तों का ही कभी कोई भरम ना रखा हो? मेरा ख्याल है फूफो ने ये बात आपसे यूं ही मुरवतन कह दी है कि दानिया उन्हें पसंद है, वरना सच्ची बात तो ये है कि दानिया उन्हें पसंद नहीं। हाँ, अलबत्ता दानिया की माँ को उनका एक बेटा अपनी बेटी के लिए दिलो-जान से बहुत पसंद है। वो बहुत तल्ख़ से अंदाज़ में बोली, उसके लहजे में खुद अज़ियती की झलक थी। अपना जुमला मुकम्मल करने के बाद उसने दाऊद की तरफ देखा। शायद अपनी बात का रद्द-ए-अमल उसके चेहरे पर पड़ना चाहती थी। तुम्हें ये बात बुरी लगी है कि मुमानी यहाँ रिश्ते की बात करके गई हैं? उसने बुर्दबारी से पूछा। वो उसकी असल बात जानने पर ज़रा भी मुतअज्जिब नहीं हुई, अलबत्ता ज़िल्लत का एहसास मज़ीद शिद्दत से उसके दिल में उभरा था। मैं यहाँ ना रिश्ते तय करवाने आई थी, ना अपनी शादी का मसला हल करवाने। मैं सिर्फ़ अपनी जॉब के लिए कराची आई थी। हाँ, आप लोगों के घर का माहौल मुझे शुरू दिन से बहुत अच्छा लगा। मैंने हमेशा इसे आइडियलाइज़ किया। यहाँ सबके साथ घुल-मिल कर रहना मुझे अच्छा लगता था। पप्पो का मोहब्बत भरा और शफ़ीक अंदाज़ मेरे दिल को भाता था। इससे ज़्यादा और कोई बात नहीं थी। लेकिन अब जो ये सारी बातें हो रही हैं, ये सब सिवाय मुझे हर्ट करने के कुछ नहीं दे रहीं। और आप लोग आखिर इतने अच्छे और फरिश्ता सिफ़्त बनने की कोशिशें क्यों कर रहे हैं? जिन लोगों से आप लोगों को नफ़रत करना चाहिए, आप उनसे नफ़रत क्यों नहीं करते? मुझे नॉर्मल इंसान अच्छे लगते हैं, फरिश्तों और देवताओं में मुझे कोई दिलचस्पी नहीं। मेरी माँ ने कभी पुप्पो की मोहब्बत का जवाब मोहब्बत से नहीं दिया, और अब जब आप लोग हमसे ज़्यादा बुलंद और बेहतर मियार ज़िंदगी रखते हैं, तो हमें सब टूटे हुए रिश्ते जोड़ने का ख़याल आ गया है। मुझे तरस और हमदर्दी से नफ़रत है। उसकी आवाज़ भर्राई हुई थी, वो खुद को रोने से रोक रही थी। लेकिन ये सब कुछ इतना तकलीफ़देह था कि उसे आँसुओं पर बंद बाँधना मुश्किल हो रहा था। मैं ना देवता हूँ और ना फरिश्ता, यकीन करो। मैं बिल्कुल आम सा इंसान हूँ। मैं इतना ही अच्छा या इतना ही बुरा हूँ जितना एक नॉर्मल इंसान हुआ करता है। तुम इन सारी बातों को बहुत जज़्बाती होकर सोच रही हो। मुमानी से क्या हम लोग नए-नए मिले हैं जो उनके मिज़ाज से नावाकिफ़ हों? हम उन्हें एक अरसे से जानते हैं और उनके मिज़ाज की तमाम अच्छाइयों और तमाम बुराइयों के साथ उन्हें कबूल कर चुके हैं। सब लोग वैसे नहीं हो सकते जैसा हम उन्हें देखना चाहते हैं। तुम इस बात को इतनी जज़्बातियत और इतनी शिद्दत के साथ क्यों सोचती हो कि तुम्हारी अम्मी वैसी नहीं जैसा तुम उन्हें देखना चाहती हो? तुम उनका मसला समझने की कोशिश करो। उन्होंने बहुत कुछ पाकर खो दिया है। वो अभी तक खो देने की इस सदमाती कैफ़ियत में हैं। अब इस उम्र में आकर वो नहीं बदल सकतीं। बेहतर है तुम उन्हें उन्हीं आदतों के साथ कबूल कर लो। उसने मतानत से कहा। वो खामोश खड़ी उसे देख रही थी। अब दूसरी बात जो तुमने इस बारे में की कि मुझे तुमसे नफ़रत होनी चाहिए। मैंने कभी तुमसे और तुम्हारी फ़ैमिली से नफ़रत नहीं की। सच्ची बात तो ये है कि तुम लोगों की मेरे नज़दीक ऐसी कोई अहमियत ही नहीं थी कि मैं तुम लोगों के बारे में सोचता और नफ़रत करता। हाँ, जब तुम यहाँ आईं तो शुरू-शुरू में तुम मेरे लिए एक आम सी कज़न और एक आम सी मेहमान थीं। ऐसी कज़न और मेहमान जिसकी मेरे लिए कोई ख़ास अहमियत नहीं थी। कहते हैं कि लड़के अपनी आइडियल लड़की में अपनी माँ की और लड़कियाँ अपने बाप की सी आदतें देखना पसंद करती हैं। मेरे साथ भी कुछ ऐसा ही मामला है। मैंने जब कभी इस आइडियल लड़की के बारे में सोचा, जिसे मैं अपनी शरीके हयात बनाने का फ़ैसला करता, तो लाशऊरी तौर पर मैं उसमें अपनी माँ की जैसी आदतें देखने की ख़्वाहिश किया करता था।
दूसरों को छोड़ो, खुद हम घर वालों और ख़ास तौर पर मेरे लिए वो एक बहुत ही सीधी और नए ज़माने के तकाज़ों से मुताबिकत ना रखने वाली ख़ातून हैं। उनकी हद से बढ़ी हुई सादगी और मुरव्वत को हमेशा मैंने बरमला तनकीद का निशाना बनाया, लेकिन फिर मैंने ये भी देखा कि जब कभी मेरे रास्ते में कोई रुकावट आई, कहीं मैं नाकाम होने लगा, तो एक अनदेखी क़ुव्वत मुझे उस मुश्किल से निकाल लाई। बहुत सी जगहों पर मुझसे भी बढ़कर काबिल और ज़हीन लोग मौजूद होते हैं, लेकिन उनके होते हुए भी कामयाबी और सुरखरुई मेरे ही हिस्से में आती है। मैंने आज तक कभी उनके मुँह पर ये बात कबूल नहीं की, लेकिन मैं जानता हूँ कि हम बहन-भाइयों ने जहाँ-जहाँ और जो-जो कामयाबियाँ भी हासिल की हैं, उन सब के पीछे हमारी माँ की अच्छाइयाँ और नेकियाँ ही कारफ़रमा हैं। तुम बहुत सी बातों में उनके जैसी हो। पहली मर्तबा मैं तुम्हें अहमियत देने पर उस वक़्त मजबूर हुआ था जब तुमने समीन की एक गैर इख़लाक़ी हरकत को बड़ी आला ज़र्फ़ी के साथ इग्नोर कर दिया था। वही दिन था जब से मैंने तुम्हारे बारे में मुख़्तलिफ़ अंदाज़ से सोचना शुरू किया। हर गुज़रते दिन के साथ तुम्हारी शख़्सियत मेरे सामने वाज़ेह होती चली गई। अगरचे तुम पूरी की पूरी अम्मी जैसी नहीं हो, वो तुम्हारी तरह ज़िद्दी नहीं, वो तुम्हारी तरह जज़्बाती और जल्दबाज़ भी नहीं। उनमें सब्र, तहम्मुल और बर्दाश्त बहुत ज़्यादा है, लेकिन फिर भी बाज़ बातों में तुम कुछ-कुछ उनके ही जैसी हो। वो बहुत लिसानियत और संजीदगी के साथ कह रहा था। उसका हाथ उसने छोड़ दिया था, लेकिन वो दोनों अभी भी इसी तरह सड़क के किनारे पर खड़े हुए थे। समीन के निकाह के अगले रोज़ तुम्हारी गैर मामूली खामोशी और खफगी की वजह मैं ये समझा कि तुम्हें मुमानी का, आसिम भाई और मुझसे आदिल की जॉब के बारे में बात करना अच्छा नहीं लगा है। जिस लड़की को सिर्फ इतनी सी बात बहुत बड़ा एहसान नज़र आती हो कि मैं या आसिम भाई उसे उसके ऑफिस तक ड्रॉप कर दे, वो इस बात को किस तरह पसंद कर सकती थी कि भाई की जॉब के लिए हमारा एहसान ले। लेकिन फिर जिस तरह तुमने आनन फानन रिश्ता कबूल किया और शादी के लिए आमादा नजर आने लगी, उससे मुझे चौंकाया। मुझे एहसास हुआ कि बात ये नहीं, असल बात शायद कुछ और है। फिर मैं अम्मी के पास गया। उन्होंने कहा कि वो आजकल मैं मुझसे तुमसे शादी के बारे में मेरी राय मालूम करने वाली थी, और ये कि खुद मुमानी भी इस बारे में अपनी पसंदीदगी का इजहार करके गई हैं। लेकिन तुम्हारा इंटरेस्ट उस दूसरे रिश्ते में है, तो फिर जाहिर बात है वो तुम्हें मजबूर नहीं कर सकती। अम्मी को तुम्हारे इस फैसले से बहुत दुख हुआ है। जो बातें तुम सोच रही हो वो हम में से किसी ने भी तुम्हारे बारे में कभी नहीं सोची। प्लीज़ इस तरह की अहमकाना सी जज़्बातियत में मुब्तला होकर अपने और मेरे लिए मुश्किलात मत पैदा करो। बहुत नरमी और इंसानियत से वो उसे समझाने की कोशिश कर रहा था। क्या वाक़ई सब मुझे इतना अज़ीज़ रखते हैं? मुझसे इतना प्यार करते हैं, लेकिन मैं इतनी अच्छी हूँ तो नहीं? वो अचानक ही रो पड़ी थी। इन गुज़रे दिनों में उसने खुद को बहुत हक़ीर और कमतर होता महसूस किया था। अपने गुज़श्ता एक-एक अमल और एक-एक बात पर वो इन गुज़रे दिनों में शर्मिंदा हुई थी। खुद खुद अपने आप को वज़ाहतें देती रही थी। इस घर के मोहब्बत भरे माहौल ने मुझे अच्छा बना दिया, वरना मुझ में कोई खूबी नहीं, सिवाय इसके कि मेरे लिए ज़िंदगी में सबसे अहम चीज़ मोहब्बत है। ये बहुत शिद्दत से मुझे अपनी तरफ खींचती है और यहाँ मुझे हर जगह मोहब्बत ही मोहब्बत नज़र आई। इस मोहब्बत ने मुझे बाँध लिया, मुझे बहुत अच्छा बना दिया। मैं दौलत परस्त नहीं, मुझे बड़े-बड़े मकानात और कीमती गाड़ियों की चाह नहीं। मेरे लिए इंसानों की अच्छाई और बुराई नापने का पैमाना दौलत नहीं। मैं दो लोगों के रवैयों में खुलूस ढूँढती हूँ। आपको मैं बहुत अच्छा इंसान समझती हूँ, उसकी वजह आपका स्टेटस नहीं। जो आदतें आप में हैं वही सब होती, लेकिन आप कहीं कोई बहुत मामूली सी जॉब कर रहे होते, मैं तब भी आपको इतना ही अच्छा समझती जितना अब समझती हूँ। वो इसी तरह रोते हुए बोली। उसकी ये बात सुनकर उसके लबों पर अचानक ही बहुत खुशगवार और शोर सी मुस्कुराहट बिखरी थी। शुक्र है आखिरकार तुम्हारे मुँह से मेरे लिए कोई तो तारीफ़ी जुमला निकला। कितनी देर से मैं तुम्हारी तारीफ़ें किए चला जा रहा हूँ, और जब हम किसी की तारीफ़ करते हैं तो दिल ही दिल में तवक्को कर रहे होते हैं कि हमें भी जवाबी तारीफ़ से नवाज़ा जाएगा। वैसे तुम्हारे जुमले से मुझे थोड़ा-सा इख्तिलाफ़ है। अगर तुम यूँ कहती कि मैं तब भी आपसे ही मोहब्बत करती, तो बात ज़्यादा खूबसूरत और ज़्यादा सच्ची लगती। उसका ये बरजुस्ता और शोख-सा अंदाज़ उसके लबों पर भी मुस्कुराहट ले आया था। उसकी आँखों से आँसू गिर रहे थे और लबों पर मुस्कुराहट थी। दाऊद ने उस मंज़र को बहुत दिलचस्पी से देखा। कभी तुमने बहुत तेज़ बारिश में अचानक ही धूप निकलते देखी है? वो एकदम झेम सी गई थी। बेइख्तियार उसने अपने आँसू साफ़ किए और फ़ौरन ही चलना शुरू कर दिया। चंद लम्हे पहले तक तो एहसास नहीं हुआ था, लेकिन अब ये सोच कर के वो सड़क पर उसके ऐन सामने खड़े होकर रोई है, उसे कुछ शर्मिंदा सा कर गया था। उसे चलता देखकर वो भी उसके साथ चलने लगा था। खूबसूरत लड़की, इतनी बेदर्दी से भी ना पेश आओ अपने साथ। उसे इसी तरह दुपट्टे से चेहरा रगड़ते देखकर उसे टोका। वो बहुत मुतमईन नज़र आ रहा था। तुम्हें पहली मर्तबा इस खुशफहमी में मुब्तला किसने किया था कि तुम खूबसूरत हो? वो उसे छेड़ रहा था। उसे बातों में उलझाकर उसे कसदन घर पहुँचने के लिए लंबा रास्ता इख्तियार किया था।
اور اب وہ دل ہی دل میں اس بات پر پچھتا رہی تھی کہ اسے کچھ دیر پہلے اس بات کا احساس کیوں نہیں ہوا تھا۔ اب بقیہ تمام راستہ اسے اسی قسم کی گفتگو کا سامنا کرنا تھا۔ وہ اس کے سامنے جواب نہ دینے پر ذرا بھی برا نہیں ماننا تھا، بلکہ اسی طرح مسکرا رہا تھا۔ تمہاری وہ فیورٹ ہارر مووی میں 2 مرتبہ دیکھ چکا ہوں، اور 2 مرتبہ دیکھنے کے باوجود بھی میری سمجھ میں نہیں آیا کہ اس میں ڈرنا کہاں تھا۔ سوچ رہا ہوں اب اس کی ایک DVD خرید لوں اور پھر تیسری مرتبہ اسے تمہارے ساتھ دیکھوں۔ تو مجھے بتانا اس میں کس جگہ پر ڈرنا ہے، اور میرا خیال ہے ہماری شادی کا دن وہ مووی دیکھنے کے لیے آئیڈیل دن ہوگا۔ وہ ہنوز اسی شرارتی سے موڈ میں اسے چھیڑ رہا تھا۔ آپ خواہ بے تکلف ہونے کی کوشش فرما رہے ہیں۔ میں نے اتنی دیر میں یہ بات تو ایک دفعہ بھی نہیں کہی کہ میں آپ سے شادی کے لیے راضی ہو گئی ہوں۔ اپنے نروس ہونے اور احمقانہ سے انداز میں شرمائے چلے جانے پر اسے خود پر بے تحاشا غصہ آیا تھا، اور غصے کے رد عمل کے طور پر یہ جملہ اس کے منہ سے نکلا تھا۔ خواہ بے تکلف ہو رہا ہوں؟ اس نے بڑے افسوس بھرے انداز میں اس کی یہی بات دہرائی۔ جس لڑکی نے ابھی کچھ دیر پہلے مجھے یہ بات بتائی ہے کہ اگر چراغ دین کی جگہ میں اس کے گھر کا مالی ہوتا، یا پھر ادریس کی جگہ اس کے گھر کا ڈرائیور ہوتا، وہ تب بھی مجھ سے ہی محبت کرتی۔ اگر میں اس لڑکی کے ساتھ بے تکلف نہ ہوں تو پھر تمہارے خیال میں مجھے کس کے ساتھ بے تکلف ہونا چاہیے؟ بہت دکھ بھرے انداز میں یہ سوال پوچھا گیا تھا۔ وہ اس کی بات سنی انسنی کر کے سردی سے بچنے کے لیے دوپٹہ اپنے گرد اچھی طرح لپیٹنے لگی تھی۔ یہ لے لو۔ اس نے اپنی جیکٹ اتار کر اس کی طرف بڑھائی۔ شکریہ۔ اس نے جیکٹ لینے کے لیے ہاتھ آگے نہیں کیا۔ یہ لڑکیوں کے سامنے ہیرو بننے کا اچھا طریقہ ہوتا ہے۔ اپنا کوٹ یا جیکٹ انہیں پیش کر دی جائے، خود کو پھر چاہے سردی سے بخار چڑھ جائے یا نمونیا ہی کیوں نہ ہو جائے۔ وہ اس کی کامنٹس پر کہکا لگا کر ہنسا تھا۔ دیکھو، اس سال یہ موقع ملا ہے، اگلے دسمبر میں پتہ نہیں سردی اپنی جھلک دکھائے گی بھی یا نہیں۔ کہیں ایسا نہ ہو میں تمہارے سامنے ہیرو بننے کی سعادت سے محروم رہ جاؤں۔ اسے خود بھی ہنسی آ گئی تھی، اور یوں ہی ہنستے ہوئے اسے وہ جیکٹ اس کے ہاتھ سے لے لی تھی۔ اور سنو، امی ویسے چاہے جتنی بھی اچھی ہوں، لیکن انہیں پوہڑ لڑکیاں بہت بری لگتی ہیں۔ تم آملیٹ بنانا سیکھ لو، ورنہ پھر پوہڑ پن پر تانے سننے کے لیے تیار ہو جاؤ۔ اسے ڈرانا چاہا۔ میں ہارر موویز دیکھ کر ڈرنا بھی چھوڑ دوں گی، آملیٹ بھی بنانا سیکھ لوں گی، لیکن آپ سے بھی میری ایک درخواست ہے۔ اس نے ایک نظر اس کی طرف دیکھا، وہ مسکراتے ہوئے اس کی طرف دیکھ رہا تھا۔ آپ تعلیم بالغاں، علم کی روشنی گھر گھر پہنچاؤ، اور تعلیم سب کے لیے قسم کے تمام سماجی اور معاشرتی بھلائی کے کام کرنا چھوڑ دیں گے۔ اس نے بظاہر بہت سنجیدگی سے کہا تھا، اور وہ ایک مرتبہ پھر کہکا لگا کر ہنس پڑا تھا۔ وعدہ میں بے شک کر لیتا ہوں، لیکن تم اسے اسی قسم کا ایک وعدہ سمجھو جیسا ہمارے حکمران غریب عوام کے ساتھ اکثر کرتے رہتے ہیں، اور جس کے ایفا ہونے کی کوئی امید نہیں ہوتی۔ وہ لوگ گھر کے قریب پہنچ گئے تھے، اور اوپر اپنے کمرے کی کھڑکی میں کھڑی پھپھو نے ان دونوں کو ایک ساتھ آتا ہوا دیکھ لیا تھا۔ داؤد کی دانیہ کے ساتھ کیا بات ہوئی ہے اور دانیہ نے کیا فیصلہ کیا ہے، یہ سوال انہیں ان دونوں سے پوچھنے کی ضرورت ہی نہیں تھی۔ جو جیکٹ اس نے پہن رکھی تھی اسے دیکھنے کے بعد کچھ پوچھنے کی ضرورت ہی باقی نہیں بچی تھی۔ ایک نظر ان دونوں کے مسکراتے ہوئے چہروں پر ڈال کر وہ فوراً ہی کھڑکی کے پاس سے ہٹ گئی تھیں۔ کارڈ لیس اٹھا کر انہوں نے بہت تیز تیز ایک نمبر ملانا شروع کیا تھا۔ لڑکے سے زیادہ اتاولی تو اس کی ماں ہے۔ اور دوسری طرف وہ گھر میں داخل ہوتے ہوئے اس سے کہہ رہا تھا، محبت کے اس شہر میں تمہیں خوش آمدید کہہ رہا ہوں۔ یہاں ہم لڑیں گے بھی، جھگڑا بھی کریں گے، ایک دوسرے سے اختلاف بھی کریں گے، لیکن محبت ہمارے درمیان تعلق کی سب سے بنیادی وجہ ہمیشہ رہے گی۔